अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। या अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम मदद। मुअज़्ज़ज़ समीन, काबिल कद नाज़रीन, उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। परवरदिगार आलम का बड़ा एहसान जिसने हमें इस खूबसूरत और बाकमाल महीने में एक दफ़ा फिर अपने कुर्ब का मौका अता किया। मुअज़्ज़ज़ समीन, जैसा कि आप जानते हैं हमारा प्रोग्राम सवाल ऑनलाइन, जिसमें हमारी कोशिश होती है, ख्वाहिश होती है कि हम इमाम ज़मान अलैहिस्सलातु वस्सलाम हुज्जत दौरां शहंशाह कौन व मकां 11 इमामों की दस्तार के इस दौर में अगलोते वारिस इमाम महदी अजलल्लाहु ताला फ़र्ज शरीफ की ज़ात गिरामी कद्र के हवाले से आपसे सवालात लें, आपके सवालात पे जवाबात आपकी खिदमत में पेश करें, और हमारी गुफ्तगू का मरकज़ व महवर कायनात का मरकज़ व महवर ही होना चाहिए। तो आज हमारे प्रोग्राम की जो आज एपिसोड है वो है 57। तो ये सब आपकी मोहब्बतों की वजह से, आपके खूबसूरत सवालात की वजह से, आपकी दुआओं की वजह से, आपके कमेंट्स की वजह से, आपकी शेयरिंग की वजह से हमारा भी हौसला बढ़ता रहता है, और फिर हमारी ख्वाहिश और काविश होती है और कोशिश होती है कि हम हर 14 दिन बाद आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर खिदमत हों। मुअज़्ज़ज़ सामीन, आज मुक़द्दर की बात ऐसी है कि आज ऐसी रात आई है जो मुक़द्दरों वाली रात है, 23 रमज़ानुल मुबारक की शब। इस हवाले से यही रिवायात में मिलता है कि आप ताक रातों में तलाश करो शब कद्र को। तो 19, 21, 23 और 25 और 27 भी शामिल है, लेकिन जो ज़्यादातर मासूमीन से मरवी है वो यही 23 की रात है, जिसे लैलतुल क़द्र की रात कहा जाता है। मैं 2 मिसरों से इस रात का तारुफ़ करा के फिर इस रात के हवाले से 2-3 चीज़ें गुजारिश करता हूँ। किसी ने लिखा और कमाल कर गया, वो कहते हैं आज खालिक है बंदों से नज़दीक तर, आज खालिक है बंदों से नज़दीक तर, किस कदर है बासमर लैलतुल क़द्र। तो मुअज़्ज़ज़ सामीन, आज की जो रात है इसमें जो हुक्म है गुस्ल करना, फिर यह है कि 2 रकात नमाज की अदायगी है, जिसमें हर रकात में अलहम के बाद सूरह इखलास की तिलावत है 7 मरतबा करना, और कुरान को सर पे रख के खालिक की बारगाह में इल्तिजा करना, मनाजात करना, और 14 के वसीले से अपनी हाजात को तलब करना, फिर अपने लिए मग़फ़िरत तलब करना, और फिर यह है कि जश्न कबीर जो इस रात के हवाले से हुक्म है, फिर ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम, फिर 100 रकात नमाज के हवाले से भी लिखा है कि आप 100 रकात नमाज अदा करें, और फिर सूरह इखलास पढ़ना, अल्लाहुम्मा कुल वलिय्यकल हुज्जत इब्न हसन की तिलावत करना। मुअज़्ज़ज़ सामीन, मैं अपने टीम को कहूँगा अगर इनके पास रिकॉर्ड में मौजूद हुआ तो मफ़ातुल जनान का वो सफ़ा जिसमें आज की शब के हवाले से लिखा है कि आज की शब में 2 रकात नमाज पढ़ें, जिसमें रकू में, क़याम में, सजदे में अल्लाहुम्मा कुल वलिय्यकल हुज्जत इब्न हसन अलस्करी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तिलावत करें। तो अगर इनके पास हुआ तो शेयर कर देंगे, अभी नहीं तो टीम इंशाल्लाह आपको बहुत जल्द शेयर कर देगी, उसका हवाले के साथ, सफ़र नंबर के साथ ये बात मौजूद है। तो ये इस रात के ज़िमन में ये भी है, और जहाँ तक इस रात की फ़जीलत है तो इस हवाले से फरमाया गया तकदीर के फ़ैसले इस रात होते हैं, ये मग़फ़िरत की रात है। और जैसा कि एक आपने क्लिप भी देखा होगा जिसमें मैंने गुजारिश की थी कि इमाम ज़मान अलैहिस्सलातु वस्सलाम हमारे अगले आने वाले साल के मामलात पे दस्तखत पसंद फरमाते हैं, क्योंकि ये रात है जो बाकमाल रात, और फरिश्तों के नाज़िल होने की रात भी इसी रात को कहा जाता है। और यहाँ तक लिखा हुआ है कि अगर इस रात को इबादत करे तो एक तवील ज़िंदगी में जो इसको इबादत करने का खुदा मौका देगा वो इस एक रात में इबादत करने के बराबर है। तो ये भी एक फ़जीलत में से फ़जीलत थी। फिर यह है कि एक रोशन रात भी कहा गया और एक पुरसकून रात भी कहा गया, और इस रात को सलामती की रात भी कहा गया। फिर किसी शायर ने कलम उठाया, वो बड़ी खूबसूरत बात कर गया, वो कहता है खैरुल बशर के दर पे शब कद्र हो अता, खैरुल बशर के दर पे शब कद्र हो अता, ऐसी हंसी कोई मुकद्दर में ये रात हो। बड़ी अच्छी बात उन्होंने की है। और किसी और शायर ने कलम उठाई तो उसने अपना एक खूबसूरत अंदाज से बात कर दी, और बड़ी को प्यारी लगी मुझे बात, मैंने कहा मैं आपके साथ भी शेयर करता हूँ। उन्होंने कहा कि तमाम रात फरिश्ते रहे ज़मी के मकी, तमाम रात फरिश्ते रहे ज़मी के मकी,
दम रुखसत वो अता करके गए एक तोहफा हसी, न जाने कितनी दुआओं का है समर ये ज़मीं, अजीम रात बख्शी है हमें जिसने ये खुल्द बरी। वाकई ये खुल्द बरी वाली रात है और बड़ी बाकमाल रात है, और आज अपने इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम से करीब होने की रात है। मज़ीद करीब हम हो सकते हैं सरकार के, क्योंकि सरकार इस वक्त मरकज़ व महवर कायनात है, हुज्जत खुदा है तो ये कायनात है। इनके वजूद अक़दस की हसीन बरकत से नब्ज़ हयात कायनात चल रही हो, तो हम क्या जाने कि वो ज़ात कौन है, वो हस्ती कौन है। तो मुझे समझ इस रात के ज़िमन में मैं आपकी खिदमत में जो गुजारिशात पेश कर रहा था, इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के कुर्ब को बेहतरीन अंदाज से हासिल किया जा सकता है। मसलन खालिक के इस नुमाइंदे को अगर राज़ी करना चाहते हैं, और हाँ ये भी बताता जाऊँ, इनकी रज़ा के बग़ैर खुदा भी राज़ी नहीं होता, इनकी रज़ा के बग़ैर मुस्तफ़ा भी राज़ी नहीं होता, इनकी रज़ा के बग़ैर मुर्तज़ा भी राज़ी नहीं होता, और इनकी रज़ा के बग़ैर मुज्तबा भी राज़ी नहीं होता। इसी तरह सारे मासूमीन सलवातुल्लाह सलामुल्लाह अलैहि अजमईन कोई भी राज़ी नहीं होते, और इसी की रज़ा के साथ पूरे घर की रज़ा जुड़ी है, क्योंकि वारिस जो है, और ये भी हम सब जानते हैं कि वो विरसा हमेशा वारिस को मुंतकिल होता है। तो मुझे समझ आज की रात के ज़िम्मन में मैं आपकी खिदमत में गुजारिश कर रहा था कि हम अपने इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के मज़ीद कैसे करीब हों। तो उस करीब होने के लिए बेहतरीन है ये जितने भी अमाल मैंने गुजारिश की है, जो हमारी किताबों में लिखे हैं, गुस्ल करना, नमाज़ पढ़ना, कुरान सर पे रख के 14 का वसीरत दे के खालिक की बारगाह में अर्ज़ करना, फिर दुआए जोशन कबीर पढ़ना, फिर ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पढ़ना। अब ये सारा कुछ करने के बाद यकीनन हम इंसान हैं, बहुत सारी ख्वाहिशात हमारे अंदर भरी हैं, बहुत सारे मामलात में हम घिरे हैं, और जितने मामलात में हम घिरे हैं इनमें ज़्यादातर मामलात ऐसे जो हमारे हाथों का किया हमारे आगे आता है। तो क्या भी बेहतर होगा कि हम खालिक की बारगाह में अपनी इबादत का जो समर है, जो नतीजा है, वो ये क्यों ना मांगे कि परवरदिगार इस शब के सदके जिस पे फरिश्ते नाजिल होते हैं, उस हुज्जत खुदा के कुर्ब में इतना इजाफा फरमा दे कि हम इमाम ज़मान को रूबरू देखें, उनका इतना कुर्ब हासिल कर लें कि हम उनके फरमान और इताअत में इतना आगे चले जाएं कि वो हमारी यकीन करते हुए, हमारी वफ़ाओं पर यकीन करते हुए वो अपना ज़हूर कर लें। क्योंकि वक्त है अब सरदार को आना चाहिए, आका को आना चाहिए। हम तो यही चाह रहे हैं कि खुदा करे वो आ जाए, लेकिन हम ये चाह रहे हैं, और हमारी अब ज़बानी कलामी चाहत है, हमारे अंदर की चाहत नहीं। हमने बड़ी प्लानिंग की हुई है, बड़े बड़े मंसूबे बनाए हुए हैं, हम ये भी करेंगे, हम ये भी करेंगे, हम ये भी करेंगे, यहाँ भी जाएंगे, इसका ये करेंगे, लेकिन हमारे मंसूबों में ये थोड़ा सा भी सच्चाई के साथ जितना शामिल होना चाहिए था उतना नहीं है कि हम इमाम के रूबरू होंगे, हम इमाम को जल्द पा लेंगे, हम जल्द इमाम के करीब पहुँच जाएंगे, हम अपने इमाम को, अपनी वफ़ाओं को यकीन सामने बैठ के दिलाएंगे, और अपने इमाम को कहेंगे मौला आप ज़रूर फरमाए, जिस तरह शब आशूर करबला वालों ने अपने हुज्जत खुदा को वफ़ा का यकीन दिलाया था, हम भी आपको वफ़ा का यकीन दिलाते हैं कि आप तशरीफ़ लेके आइए। तो इस तरह जब मजबूती इश्क की हो जाए, जब हमारे साथ एक मौजूद स्कॉलर है, मैं कॉल ले लूँ, मैं फिर गुजारिश करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम सैयद अंकल। जी कैसे हो आप, खैरियत से हो? मेरा ख्याल में आप दाइम तो नहीं बात कर रहे? हाँ जी आपने सही गैस किया। माशाल्लाह, बड़ी बात है यार, आप हमारे बड़े फ्रीक्वेंट कॉलर हो, आप माशाल्लाह हर प्रोग्राम में कॉल करते हो। कैसे हो आप, ठीक हो? हाँ जी। रोजे रख रहे हो आप? हाँ जी। वाह भाई वाह, माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह रोज़ों का सिला और अजर आपको इमाम के सिपाहियों में शुमार फरमाए। थैंक्स। कुछ कहना, पूछना, बताना चाहते हैं? जी आज मेरी मम्मा ने बताया आज शबे कदर है, तो हमें बच्चों को क्या करना चाहिए मौला के लिए? आप बच्चों को रात जागेंगे आप इस रात को? हाँ जी। वाह भाई वाह, फिर तो ज़बरदस्त हो गया। अगर आप रात जागेंगे तो आप दरूद पढ़ते रहें, आप मौला को याद करते रहें, आप मौला को बुलाते रहें, और मौला को कहते रहें कि मौला मेरे मामा को, मेरे बाबा को, मेरे सारे रिश्तेदारों को, मेरे ख़ानदान वालों को, सबको मौला अपने वफ़ादारों में शामिल फरमाइए। मौला हमारे नाम नहीं भी हैं तो मौला हमारे बड़ों के सब के नाम लिख दीजिए, मौला मेरे भाइयों के नाम लिख दीजिए, मौला मेरे जितने भी रिश्तेदार हैं उनको भी अपना वफ़ादार बना दीजिए। मौला ये सब, हम सब इस काबिल नहीं है कि हम आपके काबिल बन सकें, लेकिन मौला आपके अलावा हमारा और तो कोई नहीं है।
آپ ہی ہمارے جو اتنے مہربان ہیں. ہم سرکار آپ کے منتظر ہیں, اور سرکار آپ کو ہر عمر کا بچہ چاہیے سرکار, چھوٹے بچے بھی چاہیے, درمیانے بھی چاہیے, بڑے بھی چاہیے, بوڑھے بھی چاہیے. تو سرکار جتنے بھی ہیں اس وقت, بلکہ یہ بھی دعا دائم, آپ چھوٹے ہو معصوم ہو بیٹا, آپ یہ بھی دعا مانگو, مولا جتنے جتنے محبان آل محمد دنیا میں رہتے ہیں سب کو اپنے وفاداروں میں شامل فرماؤ. ٹھیک ہے دائم, دائم مہدی ٹھیک ہے. ہاں جی. چلے اور کچھ پوچھ لیں. نہیں. آپ مجھے دعا امام زمانہ تو سنا دیں. جی ضرور. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کل ولیک الحجۃ بن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ ولیہ وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا حتی تسکنہ وارزقنا ومتعفیات طویلا. آمین. بہت شکریہ دائم, بہت شکریہ. اللہ حافظ. ہمارے ساتھ ایک معزز کالر ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کال ڈراپ ہو گئی ہے تو میں اپنے معزز کالر کی خدمت میں گزارش کروں گا کہ وہ دوبارہ کال کر لے تاکہ ان کی کال اٹینڈ ہو جائے. تو معزز سامعین, میں آج کی شب کے حوالے سے آپ کی خدمت میں گزارش کر رہا تھا. خدا نے ہم سب کو یہ رات نصیب کی ہے تو اس رات سے بھرپور فائدہ اٹھائیں. تو میں عرض کر رہا تھا, اس رات بھی کون ہے مرکز و محور ہستی, کون ہے مرکز و محور کائنات؟ تو جواب یہی ملتا ہے امام زمان اجل اللہ تعالیٰ فرج شریف, سرکار کی ذات گرامی قدر, مہربان آقا, خیر خواہ آقا. ہمارے ساتھ ایک معزز کالر ہے, میں پہلے کال لے لوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم. علیکم السلام. مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام مدد. کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ کافی دنوں کے بعد کال کی. شابر آباد بلوچستان سے. جی حاضری ہیں. چلو آج رات ہے, میں نے کہا جلدی انتقال کر لیں. اپنا صابر صاحب بلوچستان سے بات کر رہے ہیں؟ جی بلوچستان. اچھا اچھا, بسم اللہ جی, حکم کیجئے, کچھ کہہ رہے تھے آپ؟ کوئی نہیں, بس دعاؤں کے لیے یاد کیا تھا. میں نے کہا آپ کے لیے بھی ڈھیر ساری تمام ایران کے لیے دعا کریں. مولا پاک تک کے قیام کا جو انشاءاللہ آمین, انشاءاللہ آمین. لوگوں کی آج بڑی نیک رات ہے, ببرکت رات ہے. تمام لوگ کریں مل کے. صابر بھائی کہیں مصروف ہو گئے تھے کوئی مطلب کام کاج کے سلسلے میں, یا مطلب کوئی ادھر سگنل وگنل کا پرابلم ہے؟ کیونکہ بڑے عرصے بعد آپ دوبارہ ہمارے پرابلم ہوتا ہے یہاں پہ کافی, اس کی وجہ سے کال ڈراپ ہو جاتی ہے. میں نے کہا چلے جتنی یہ بات ہوتی ہے بات کرتے ہیں. اچھا, ویسے ویڈیوز تو دیکھتے ہی رہتے ہوں گے, جڑے تو رہتے ہوں گے آپ؟ جی میں آپ کے ساتھ پکا جڑا ہوا ہوں. صبح میسج وغیرہ آپ کی مجالس وغیرہ میں نے ابھی شیئر کی ہیں, لنک کرتے ہیں ہم لوگ دوستوں کو بھی. اچھا اچھا, کافی سارے لوگ اکٹھے بیٹھ کے دیکھتے بھی ہیں. آپ کے دوستوں کی کیا ویوز ہوتے ہیں؟ آپ کے دوست سن کے کیا کہتے ہیں؟ مطلب کیا سید کیا کہنا چاہتا ہے؟ علاقے میں بھی آپ کے میں سرگودا بھی ہے ساہیوال, تو وہاں پہ بھی بہت لوگ مس کرتے رہتے ہیں. ساہیوال میں ابھی قریب ہمیں کہہ رہے تھے کہ صبر بھائی اب یہاں پہ لے کے آئے علامہ صاحب. ان کی مصروفیت ہے, کچھ چیزیں بھی ہوتی ہیں بیچ میں, مسئلے مسائل ہیں. تو وہاں پہ اہل سنت برادران بھی آپ کو چاہتے ہیں, سنتے ہیں. اچھا, واہ واہ. اور اس مجلس میں جس میں آپ 6:30 بجے ساہیوال گئے تھے, وہاں پہ ایسے مومنین بھی تھے, اور وہاں پہ یہ اہل سنت مومنین تھے وہاں پہ. اچھا, جو پردے میں چھپے ہوئے تھے لیکن آپ کو سننے کے لیے آئے ہوئے تھے, اور ہزاروں کی تعداد میں وہاں پہ کافی سارے لوگ تھے. اچھا, ان کو ہم جانتے تھے اچھا, لیکن وہ چہرہ چھپا کے آپ کو سننے کے لیے آئے تھے. اچھا اچھا اچھا. تو میں اکثر یہ کہتا رہتا ہوں کہ مولا کے سارے علاقے ایسے ہونے چاہیے, مولا کے تمام مداخان ایسے ہونے چاہیے. یہ سنی شیعہ مطلب ہم کی نصرت کے لیے, امام کی معرفت کے لیے تمام لوگ کرتے ہیں. ہمارا ایک خوبصورت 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 خوبصورت. اچھا, آپ کے اہل سنت دوستوں کو کیا بات اچھی لگتی ہے جس کی وجہ سے وہ متوجہ رہتے ہیں؟ سب سے جو امام زمانہ علیہ السلام کی بات ہوتی ہے, دوسرا سب سے ان کو اچھی بات ہے ان کی لگتی ہے کہ کسی کو ہٹ نہیں کرتے. اچھا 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 اچھا. سب سے خوبصورت
دوسری وہاں پہ میرے والد صاحب بھی اہل سنت ہے, میں خود اہل تشیع ہوں, میرے والد صاحب اہل سنت ہے. اچھا اچھا. ہم گھر میں بھی اس پر حدیث کی کتاب میراث وہاں پہ کبھی کبھی ہوتی ہے, وہ بھی آپ کو کئی بار میں نے آپ کو سنایا ہے. اچھا. مطلب بڑے خوش ہوتے ہیں اسی بات سے کہ یہ سب بڑی خوبی ہے کہ بس ایک ٹاپک ہے اپنا, اسی پہ بات کرتے ہیں. کسی کو مطلب فضول قسم کا کسی کے مسلک کو, کسی کے فقہ کو, کسی کے عقیدے کو ایڈ نہیں. کیا خیال ہے, ایسا ہونا نہیں چاہیے صابر بھائی؟ صابر بھائی ایسا نہیں ہونا چاہیے, کیا خیال ہے؟ کیا ضرورت ہے کسی کے بارے میں بات کا؟ اپنی بات ہی اتنی بڑی بات ہے کہ وہ بات ہی ہو جائے تو پھر بات ہے نا. یہ سب لوگ ہم اس چیز پہ متفق ہو جائیں نا کہ امام نے آنا ہے اور ہم نے امام کا اتباعی ہونا ہے, اور اس چیز سے ہم تمام ایگری ہوں تو یہ اسلام کے جو بھی حالات ہمارے بن چکے ہیں یہ کبھی بھی نہیں ہوں گے. صحیح ہے. ہماری دعا ہے کہ یہ رات ہے, میں تمام مومنین جتنے لوگ سن رہے ہیں ان سے اپیل کروں گا کہ ایران کے لیے, عالم اسلام کے لیے تمام لوگ خصوصاً دعا کریں. انشاءاللہ خدا بند عالم بہت جلد اپنے ولی کو اذن عطا فرمائے. بہت شکریہ صابر بھائی کال کا, بہت شکریہ, بہت شکریہ. ہمارے ساتھ ایک معزز کالر ہیں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم. السلام علیکم. کال نہیں لگ رہی. میں اپنے معزز کالر کی خدمت میں گزارش کروں گا کہ دوبارہ کال کر لیں تاکہ آپ کی کال اٹینڈ ہو جائے. صابر بھائی بلوچستان میں بیٹھ کے ادھر کہتے سگنل کبھی ہوتے ہیں کبھی نہیں ہوتے, اس جگہ پہ بیٹھ کے اپنے امام کی بات نہ صرف کرنے میں نہ صرف سننے میں بلکہ پھیلانے میں بھی مصروف ہیں. یہ ایک صدقہ جاری ہے, بہت اچھی بات ہے اگر اس طرح ہو جائے. ہر بندہ یہ اپنی احساس ذمہ داری محسوس کرے. جی ہمارے ساتھ ایک معزز کالر ہیں, پہلے کال لے لیں پھر بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سید صاحب کی حال چال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہے, اللہ کا شکر. کون کہاں سے بات کر رہے ہیں محترم؟ جی میں سکندر بات کر رہا ہوں گجرات سے. گجرات سے سکندر صاحب بات کر رہے ہیں. جی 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 بسم اللہ, کیسے یاد فرمایا, حکم کیجئے. بس اس طرح پروگرام سن رہے تھے آپ کا جی اور میں نے سوچا چلو کال کر لیں. بہت شکریہ سکندر. اچھا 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 اچھا. کیا محسوس ہوتا ہے سکندر بھائی, کیا چیزیں ایسی لگتی ہیں کہ دل کو یا وہ ہوتا ہے کہ بھئی یہ سید کی بات سب تک پہنچنی چاہیے, یہ بات ٹھیک کر رہے ہیں, کیا چیز ایسی محسوس کرتے ہیں؟ آپ کی باتیں ہیں جو بہت دل میں اتر جاتی ہیں, بہت اچھی باتیں کرتے ہیں ماشاءاللہ. صحیح ہے سکندر بھائی. دوستوں جی میں ایسے سننا چاہوں تو ایک سوال ہو گیا مجھے, آپ کا پروگرام بھی سنتے اور آپ کی مجالس بھی نیٹ پر سنتا ہوں, فیس بک پر. بڑی بات ہے, اہل سنت دوست ہمارے سکندر بھائی ماشاءاللہ. جی سکندر بھائی حکم کریں, کیا سوال کرنے آپ نے, بتائیے. جی سوال تو کوئی نہیں ہے, بس سوالوں کا جواب مل جاتا آپ کے پروگرام سے, آپ کی مجالس میں سارے جواب مل جاتے ہیں مجھے. اچھا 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 ماشاءاللہ سکندر بھائی. سکندر بھائی آپ سلامت رہیں. شکریہ. بڑی بات ہے انشاءاللہ انشاءاللہ. بہت شکریہ سکندر بھی. آپ نے محسوس کیا ہوگا کہ اب بلکہ میں اب کیا کہوں, آپ نے تو دعا ہی ایسی کر دی ہے کہ اب اس کے بعد میری بات کرنا بنتا نہیں. معزز سامعین, سکندر صاحب گجرات سے اہل سنت دوست ہیں ہمارے. آپ نے سنا نہیں انہوں نے کیا کہا ہے, مجھے دعا دیتے ہوئے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ اسی طرح امام کی ریت کو جگاتے رہیں. یہ دیکھیے محبت آل محمد ماشاءاللہ. ایک سال ہو گیا, یہ اور بھی ذاکرین میں نے بہت سنے ہیں جی, لیکن جو پیغام آپ دے رہے ہیں نا جی اور کوئی ایسے نہیں دے رہا ایمان کے بارے میں بتا رہا. چلے خدا سب کو توفیق دے. جی اور ایک اور بات آپ کی بہت اچھی لگی ہے, یہ جو آپ فیس نہیں لیتے. اچھا جملہ بولے فیس والا, شاباش. نیاز بہت اچھا آپ کر رہے ہیں. ہونا چاہیے نا, پیسے تو نہیں لینے چاہیے نا محمد کے ذکر کے صلی اللہ علیہ وسلم. بالکل آپ ٹھیک کر رہے ہیں, بالکل آپ اچھی باتیں بھی بہت اچھی کر رہے ہیں. سکندر بھی آپ کیا سمجھتے ہیں جب اتنے پیسے یہ دیتے ہیں اور میں نہیں لیتا, پھر لوگ باتیں تو کرتے ہوں گے کہ یار پتہ نہیں کیوں نہیں لیتا, پتہ نہیں اس کو کیا مسئلہ ہے, پتہ نہیں اس کے پاس پیسہ کہاں سے آتا ہے.
سوال تو کرتے ہوں گے, کیا خیال ہے لوگ, جی جی کیا جواب دینا چاہیے لوگوں کو؟ میں تو پہلے ہی آدمی دیکھا ہے جو حضرت میں نے سنا ہے ڈاکٹر بہت بہت فیس لیتے ہیں, پیسے لیتے ہیں, بہت اشراف پڑھنے کے بہت پیسے لیتے ہیں. جی ہمارے اہل سنت میں بھی ہیں مولوی پروگرام کرتے ہیں جو محفل پڑھتے ہیں, پیسے لیتے ہیں. اچھا یہ بتائیے, میں نے کہا اگر میں نہیں لیتا, لوگ باتیں کرتے ہیں, تو لوگوں کو کیا جواب دینا چاہیے؟ سکندر بھی آپ کی زبان سے سب کو سناتے ہیں, کیا جواب ملنا چاہیے کہ اہل سنت دوست ہمارے آج بتانے لگے. جی لوگوں کو یہی ہے میرا, آپ تمام جتنے علماء ہیں علم میں زمانہ کے کریں, لوگوں کو بتائیں امام کے بارے میں. صحیح ہے, نہیں وہ تو انشاءاللہ بڑا اچھا مشورہ ہے آپ کا, خدا توفیق عطا کرے. میں نے کہا جو لوگ یہ باتیں کرتے ہیں اسد بخاری فیس نہیں لیتا, تو ان کو سکندر کیا جواب دے کہ کیوں نہیں لیتا؟ سکندر کو اگر جواب دینے کو کہا جائے تو کیا کہے سکندر؟ فیس لینی بنتی نہیں ہے سید. ہاں ہاں آپ تو جگہ ہے نا, ہم تو رہیے تھا نا امام کی, ٹھیک ہے, فیس لینی بنتی نہیں ہے. بہت اچھے بہت اچھے, حق نہیں بنتا پیسے لینے کا, بہت اچھے. جی حق نہیں بنتا. کاروبار بندہ کر لے, نوکریاں بندہ کر لے, کام کاج کر لے, لیکن محمد کے ذکر کو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذکر کو بیچے نا, کیا خیال ہے؟ جی جی اللہ کرے یار یہ شعور سب میں بیدار ہو جائے. سکندر بھی اگر ایسا ہو جائے تو ماشاءاللہ پھر تو بہت جلدی باتیں حق کی پھیلیں گی اور لوگ متوجہ ہوں گے انشاءاللہ. کیا خیال ہے؟ انشاءاللہ. چلیں, بہت شکریہ آپ نے کال کی. اچھا آپ مجھے بتا دیں گے آج رات ہے جو کون سی رات ہے؟ آج 23 رمضان کی رات ہے, اس کو شب قدر کی رات بولتے ہیں. جی جی. اس رات میں کون سا عمل کریں جو امام ہمیں کو ملاقات ہو جائے امام سے؟ واہ واہ واہ, امام سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں تو غسل کریں, غسل کرنے کے بعد 2 رکعت ہدیہ امام زمان علیہ السلام پڑھیں. بھلے آپ ہاتھ کھول کے پڑھتے ہیں, بھلے باندھ کے پڑھتے ہیں, جیسے آپ کو مناسب لگے. آپ ویسے نماز خدا کی بارگاہ میں ادا کیجئے, اور نماز پڑھنے کے بعد خدا کی بارگاہ میں استغفار کی تسبیح کیجئے, اپنی گناہوں کی معافی طلب کیجئے. آنکھوں کے آگے جو پردے آئے ہوئے ہیں کوتاہیوں کی وجہ سے, ان کی بھی معافی طلب کیجئے. یہ کرنے کے بعد آپ خالق کی بارگاہ میں گزارش اور عرضی کیجئے, خالق اپنے نمائندے سے, اپنے مظہر سے مجھے ملا, ان کا قرب عطا کر, مجھے ان کے دیدار سے فیضیاب کر دے. تو انشاءاللہ ضرور کریں گے. آپ روتے روتے ضرور عرض کرو, سکندر ضرور خیر فرمائیں گے انشاءاللہ. میں ویسے بھی رات کو جب بستر پہ پڑھتا ہوں نا, جی ویسے میں دعا کرتا ہوں امام زمانہ کے حضور کی, اور باتیں کرتا ہوں, روتا ہوں, گر آتا ہوں. واہ واہ, میری تو یہی دعا ہے امام جلدی آ جائیں. انشاءاللہ آنے والے ہیں سردار, انشاءاللہ. امت جو ہے نا بہت مصیبت میں ہے. صحیح ہے, صحیح کہہ رہے ہیں, انشاءاللہ آنے والے ہیں. خدا امام کے ظہور سے امت کی مصیبتوں کو دور فرمائے, خدا امام کے ظہور سے امت کے دکھوں کو دور فرمائے, اور خدا امام کے ظہور سے کائنات کو آل محمد کی حقیقت بتلائے کہ وہ کیسی ہستیاں تھیں کہ جو خالق نے زمین پہ مخلوق کی بھلائی کے لیے بھیجی تھی. بہت شکریہ سکندر بھائی, انشاءاللہ رابطے میں رہیے گا. اللہ حافظ. جی ہمارے ایک معزز کالر ہیں, بار بار کال کر رہے ہیں. میں انہیں گزارش کروں گا, ایک کال چل رہی تھی اس لیے میں کال اٹینڈ نہیں کر سکا, تو آپ دوبارہ کال کر لیجئے گا تو ضرور میں آپ کی کال کو انشاءاللہ لیتا ہوں. تو معزز سامعین دیکھیں, ایک اہل سنت دوست ہمارے گجرات سے بیٹھ کے بڑی پیاری باتیں کر رہے تھے, اور وہ کہہ رہے تھے, مجھے ان کی ساری باتوں میں جو بڑی اچھی بات لگی, فیس کی بات بھی وہ کر رہے تھے. پہلا بندہ جس کی زبان سے میں نے فیس سنا ہے کہ سید فیس نہیں لیتے, ورنہ کہتے ہیں اکثر لوگ کہ نیاز نہیں لیتے. بھلا کون نیاز کا منکر ہو سکتے ہیں؟ نظر اللہ نیاز حسین کا تو کوئی منکر نہیں. جی ہمارے ساتھ ایک معزز کالر ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام مولا علی علیہ السلام مدد. اللہ کا شکر. کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ سر میں امتیاز ڈل ٹنڈولا سے بات کر رہا ہوں, سندھ سے. ٹنڈولا یار سے امتیاز ڈل سندھ سے. امتیاز ڈل.
जी जी इम्तियाज भाई, कैसे याद फरमाया, माशाल्लाह टंडोला यार में बैठ के प्रोग्राम देख रहे हैं, अपनी मसरूफियात छोड़ के, बड़ी बात है यार। जी सर और खैर है, तबीयत सही है? अल्लाह पाक का बड़ा एहसान है। तो कब से देख रहे हैं प्रोग्राम इम्तियाज भाई? सर तकरीबन लाइव चल रही है मेरी आपकी लाइव। अच्छा अच्छा अच्छा, कुछ सीखने को भी मिलता है? माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सर, हर चीज में हमें सीखने को मिलती है। अल्हम्दुलिल्लाह। आपको पता है मैं टंडोला यार आया भी था, पढ़ गया था मैं जिक्र। जी सर मुझे पता है, बाकरछा दरगाह पे आए थे। हाँ, बड़ी बात है, याद रखा हुआ है आपने, माशाल्लाह। जी इम्तियाज भाई, कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ कहना चाहते हैं? जी जी सर, एक सवाल है मेरा। जी सर ये सवाल मेरा एक है, तो शब्बे कदर की रात का मुझे थोड़ा आप वाज़े सुनाएंगे? इम्तियाज भाई, क्या जी जी जी, क्या इसमें शब्बे कदर की रात में है जी? शब्बे कदर की रात है, 27 रोज़ है शब्बे कदर की रात। जी जी जी, उसके सर हमें कुछ सुनाएंगे उसके बारे में? मैं बताता हूँ। अच्छा, ये रातों में से मैंने शुरू में प्रोग्राम में कहा, शायद आप लोगों ने देर से ज्वाइन की है। ये 19, 21, 23 की रात, और ज्यादा जो अहमियत है वो 23 की रात की है। 25 की भी है, 27 की भी किताबों में लिखी है, लेकिन ज्यादा अहमियत 23 की रात की, जो आज रात है, ये शब कद्र है। इस रात में मैं पहले भी गुजारिश कर रहा था, गुस्ल कीजिए, नमाज पढ़िए। 100 रकात पढ़ सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, वरना 2 रकात, 4 रकात, जितनी भी पढ़ सकते हैं आप नमाज पढ़िए। उसमें 2 रकात अगर पढ़नी है तो अलहम्द के बाद आप सूरह इखलास 7 दफ़ा तिलावत कीजिए, और उसके बाद आप जो शन कबीर पढ़िए। दुआ जो बड़ी अहम है, ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पढ़िए, खालिक की बारगाह में तौबा इस्तग़फ़ार कीजिए, अपनी आंखों के आगे लगे और बने हुए पर्दों को हटाने की इस्तदा कीजिए कि खालिक ये हटा दीजिए, ताकि हमारी आंखों का वो जो नूर है वो रोशन हो जाए। जो दबव है, जो हमारा असल था, वो खालिक हम भूल चुके हैं, वो रोशन कीजिए। और अगर वो रोशन हो गया तो फिर कायनात का रोशन सितारा यानी इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम, कायनात का रोशन चांद यानी इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम, कायनात के रोशन सूरज यानी इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम फिर बड़े करीब से नजर आएंगे सरकार। और सरकार नजर आ गए तो समझ लें इम्तियाज भाई, फिर कायनात का निज़ाम, अंदर की कायनात का, जो हर इंसान की होता है, कायनात का अंदर की कायनात का निज़ाम भी बदल जाएगा। जितना हो सके इस रात ज्यादा से ज्यादा खालिक की बारगाह में इमाम के कुर्ब को हासिल करने की कोशिश कीजिए। हमारा भी ये है तो इमाम को देखे, हमारी आंखें ज़माने इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखे। सही। आप कितने लोग प्रोग्राम सुन रहे हैं? सर अल्हम्दुलिल्लाह हम सारे बैठे हैं साथ में, 25, 10-12 जने। अच्छा अच्छा, उनको कहें जितने भी सवाल हैं याद करके कागज पे लिखते जाए, सारे सवाल इम्तियाज को दें और इम्तियाज पूछता रहेगा। और जहां तक एक मिनट ऐसा ऐसा चलते हैं ना। इम्तियाज भाई, आपने सवाल किया है कि दिल करता है इमाम का दीदार करें, इमाम को देखें, इमाम की जियारत करें। तो मेरा इम्तियाज, ये बड़ी अच्छी ख्वाहिश है हर मोमिन की, हर अज़ादार की, हर मातमी की। सारी ख्वाहिशात में पहली ख्वाहिश यही होनी चाहिए कि खुदा हमें इमाम का दीदार नसीब फरमा, हमें इमाम की जियारत नसीब फरमा। लेकिन इम्तियाज भाई, अगर दीदार और जियारत हो तो मकसद क्या होना चाहिए? यानी सिर्फ सरकार को देखना मकसद है, बस सरकार को सलाम करना मकसद है, या कोई और मकसद है? ये भी होना चाहिए कि सरकार को देखना है, लेकिन इससे बड़ा मकसद ये होना चाहिए जब सरकार का कुर्ब मिल जाए तो सरकार की खिदमत में गुजारिश करनी चाहिए, मौला मैं तो कहता हूं आप हमारे हो, एक दफा आप भी कह दो कि तू हमारा है। सरकार को ये जरूर कहना चाहिए। जी अगला सवाल पूछिए, क्या कहना चाह रहे थे? सर अगला सवाल ये है कि सर हाथ बांध कर नमाज पढ़ना जायज़ है, हाथ खोल कर नमाज पढ़ना जायज़ है? देखें, फिक़ह जाफरिया अहले तशय्यो के जो रिवायात आ रही हैं उसमें हाथ खोलने का हुक्म है, बल्कि आजकल कुछ अहले सुन्नत उलमा भी कह रहे हैं कि हाथ खोलने का हुक्म है। बाकी अहले सुन्नत हैं बहुत, जिनकी बड़ी कसीर तादाद है, वो कहते हैं नहीं, हाथ बांध के पढ़नी चाहिए। मैं इस चीज का कायल हूं, कबूल किसकी हुई है? जी सर यही बात है, कबूल किसकी हुई? ये तो खुदा ताला को पता है किसकी कबूल है। नहीं, बंदे को भी पता चल जाता है किसकी कबूल है, दिल रोशन हो जाता है, जिक्र के साथ तो दिल रोशन होता है ना। नीयत का दारो मदार है, सच्चाई का दारो मदार है, नमाज की कबूलियत में आले मोहम्मद की मोहब्बत का दारो मदार है, इस घर पे दरूद पढ़ने का दारो मदार है। फिर यह है कि मकसदियत नमाज क्या है उसको पहचानने का दारो मदार है, खालिक ने मुसल्ले पे खड़ा क्यों किया उसका दारो मदार है।
इम्तियाज भाई अपना छोड़ो ना, किसी का छेड़ो ना। बिल्कुल सही सर, बिल्कुल सही। जिसको हाथ बांध के अच्छा लगता है बिस्मिल्लाह भले वो पढ़ता रहे, जिसको हाथ खोल के जो पढ़ रहे हैं माशाल्लाह वो हाथ खोल के पढ़ रहे हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह। सर अल्लाह खैर करेगा, हमें दुआ में याद रखें, इंशाल्लाह फिर बाकर शाह में मुलाकात होगी, फिर मिलेंगे, मुलाकात करेंगे। आप आए ना, लाहौर आए ना। लाहौर सर? हाँ इंशाल्लाह सर लाहौर आएंगे इंशाल्लाह। वो लंजवानी नहीं है, जी जी मानक लंजवानी वाले, अयाज वगैरह, जी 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 सर, जी सर। अयाज लंजवानी, असद लंजवानी, आप उनसे रब्ता करके कभी तशरीफ ले आए ना लाहौर। इंशाल्लाह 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 सर, इंजॉय लेंगे। ठीक है बाबा, मेरा सलाम या अली मदद बाबा। वालेकुम सलाम मौला अली अस्सलाम। थैंक यू थैंक यू। हमारे साथ एक और मौजूद कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम। अलैकुम सलाम मौला अली अलैहिस्सलाम मदद। कौन, कहाँ से बात कर रहे हैं? चाचू मैं हैदराबाद से बात कर रहा हूँ। हैदराबाद से। क्या नाम है आपका? जी वकार नाम है। अच्छा वकार नाम है जी। वकार कैसे फोन किया आपने? चाचू ये हमारे को एक बात पूछनी थी, ये जो मौलवी जो मतलब के मजलिस वगैरह ये पढ़ते हैं जी, ये पैसे लेते हैं, ये जायज है या ना जायज है? देखिए मैं फतवा देने की पोजीशन में तो नहीं हूँ, मैं खुद नहीं लेता, बाकियों का मैं कुछ कहता नहीं हूँ, हर एक की अपनी मर्जी है। अच्छा। करबला जो दर्स देती है उसमें तो करबला कहती है मैं लालची को कबूल नहीं करती। बेशक सर, हमारे को यही बात पूछनी थी, हमारे को समझ से बाहर थी कि आपके लाइव भी देख रहे थे माशाल्लाह, आपको मतलब देख रहे थे तो इसलिए हमने कॉल किया आपको कि हमारे मतलब अच्छा जो मौलवी हमारे को सुनने में भी अच्छा बड़ा मजा देता है, पर वो लेता है तकरीबन 1.5 लाख रुपए, 2 लाख रुपए, 2.25 लाख रुपए ये लेता है। अगर कोई गरीब है वो नहीं पहुंच सकता, उसको मंगाने की कोशिश करे, उसके मतलब मजलिस सुने, वो ना आए तो फिर मतलब उसकी मजलिस का कोई काम नहीं है ना। नहीं देखिए, मजलिस को जहां तक है कोई पढ़ने वाले पे मुनहसर नहीं है, मजलिस का ताल्लुक आले मोहम्मद की तशरीफ आवरी से है। अगर बंदे की नीयत अच्छी हो, सफ बिछी हो, जरूरी नहीं फलां आएगा तो मजमा आएगा तो ऐसा होगा, ऐसी कोई बात नहीं है। जी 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 जी। और माशाल्लाह अल्लाह पाक आपको लंबी जिंदगी अता करे, और माशाल्लाह आपके हम लाइव देखते हैं, माशाल्लाह बहुत सुकून वाला लाइव होता है आपका। अच्छा वकार भाई, शुक्रिया वकार भाई, बड़ी बात है, बड़ी बात है। अल्लाह हमारे को यही पूछना था। और आज के ये हम जो पहला रोजा रखते हैं वो पहले खोलते हैं, हम बाद में खोलते हैं, इसकी कोई हमें बता सकते हो? वकार वजह तो इसकी कोई नहीं है, बस शुरू से वो चलता आ रहा है। अहले सुन्नत दोस्त 10-15 मिनट पहले खोल लेते हैं, हम लोग 10-15 मिनट बाद में खोलते हैं। कुरान हुक्म देता है मिनल लैल इलल लैल, रात से रात तक रखो। जैसे हम सुबह रखते रात को है, यानी रात होती है जब हम सहरी करते हैं, तो फिर खोलना भी उस वक्त चाहिए जब रात हो। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम तो नमाज पढ़ते हैं, नमाज के बाद रोजा खोलते हैं ना। जी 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 जी। बाकी किसी को कुछ नहीं कहना, जिसको जो मुनासिब, खुदा ने अक्ल और शऊर वकार सबको अता किया, सबको कुरान भी समझ आ रहा है, सोशल मीडिया का दौर है आजकल, हर चीज हर एक को समझ आ रही है। बाकी जिसका जो ज़हन करे, जो दिल करे, देखिए हमने किसी का जवाब नहीं देना, मैंने अपना जवाब देना है बस। मतलब हाँ ये जरूर पूछा जाएगा मेरे से, अगर मुझे इन्होंने अपनी नालैन का सदका मुझे इल्म अता किया, मैंने इल्म फैलाने में अपना किरदार कितना अदा किया, फिर मैंने इल्म फैलाने में इल्म को बेचा तो नहीं है, इल्म बिकने वाली चीज तो नहीं होता। मेरे से जो पूछा जाएगा वो ये है, बाकी मुझे नहीं है कि वकार का अकीदा क्या है, वकार का मसला क्या है, वकार ने ये क्यों किया, ये वकार से पूछा जाएगा। जी जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया दुआ में याद रखना, दुआ में याद। जी बिस्मिल्लाह, मेहरबानी। ये आपने लगाना करबला की सवारी करो इंशाल्लाह। करबला की सवारी करें लेकिन मार्फत के साथ, इंशाल्लाह इंशाल्लाह अदा मार्फत के साथ। हाँ ऐसे खाली सलाम करना ठीक है, लेकिन मार्फत के साथ जाना और फिर मार्फत के साथ वापस आना, यही है कि जाना वकार बन के, वापस आना हुर बन के। जी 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 जी। बहुत शुक्रिया बाबा, अल्लाह हाफिज बाबा। हमारे एक दो कॉलर मोजेस कॉल कर रहे थे, मैं उनकी खिदमत में गुजारिश करूंगा कि वो दोबारा कॉल कर लें, चूँकि दौरान कॉल अटेंड करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, वैसे भी खिलाफ आदाब है अगर किसी की बात चल रही हो और उसको बात को टोक के किसी और की बात सुनी जाए।
تو मुझे सामीन मैं आज आपके बड़े अच्छे अच्छे सवालात आए हैं हमेशा की तरह. हमारे पास एक बेटी ने कुछ सवालात भेजे हैं, एक बच्ची ने, एक बहन ने. मैं नहीं जानता कहाँ से हैं, कौन है, तो उसने सवालात भेजे हैं बड़े अच्छे. तो मेरी ख्वाहिश है आप जो मैं सवालात के जवाब देने की कोशिश करूँगा, तो आप बेटियां ज़रूर मुतवज्जह रहिएगा. हमारे साथ एक मौजूद कॉलर हैं, पहले कॉल ले लें. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम, क्या हाल है बुखारी साहब, ठीक हो? अल्लाह का शुक्र, माशाअल्लाह. डीजी खान से रजब अली. जी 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 जी, आपने ठीक पहचाना. रजब अली हमारे फ्रीक्वेंट कॉलर हैं. रजब अली को कैसे भूल सकते हैं हम. जी जी, आपकी मोहब्बतों का शुक्रिया. जी रजब अली. मेरा आपसे एक सवाल था और एक बात कहनी थी. जी ज़रूर. मेरा सवाल ये था कि हमें कैसे पता चलेगा कि हमारा वक्त का इमाम जो है ना हमारे साथ है या हम पर राजी है. अच्छी बात है, अच्छी बात है. और इसका पहले जवाब तो सुन लेना. जी मतलब आप सुना दें हमको. अच्छा मैं सुनाऊं तुमको. बात तो सुना दो तुम पहले, इसका जवाब भी सुनाता हूँ. और मेरी लास्ट बात ये थी कि आपका जो मैंने पेज खोला है ना, मतलब मेरा अपना मोबाइल तो नहीं है ना, मैं किसी से मांग कर आपको कार्य करता हूँ. आज जब मैंने आपका पेज खोला तो वैसे तो आपने बहुत अच्छी अच्छी बातें कही हुई थी, उसमें लिखी हुई थी. जो मेरा फेवरेट पॉइंट है ना वो ये था कि पर्दे वाले आपके क्या कहने, आपने हम बेपर्दों के ऐबों पर पर्दा रखा हुआ है. ये बात मुझे बहुत बहुत अच्छी लगी. अच्छा चलो, शुक्र है, शुक्र. जी जी बहुत शुक्रिया रजब अली. जुड़े रहिएगा, कॉल आ रही है, फिर आपका जवाब देता हूँ. जी जी जी. ये बच्चा डीजी खान से माशाल्लाह हर प्रोग्राम में कॉल करता है और बड़ी अच्छी बातें करता है. अभी बड़ा अच्छी बात अभी बड़ी कर रहा था और साथ अपना एक खूबसूरत सवाल भी हमसे कर रहा था. मैं सवाल का जवाब भी देता हूँ, तो बल्कि सवाल का जवाब भी पहले दे देता हूँ जब तक हमारे अगले मौजूद कॉलर हमें ज्वाइन करते हैं. तो सवाल ये कर रहे थे कि हमें कैसे पता चले इमाम हमसे खुश हैं, इमाम हमसे राज़ी हैं, हमारे अमल पे इमाम. हमारे साथ मौजूद कॉलर हैं, मैं कॉल ले लूँ, मैं फिर आपके सवाल का जवाब देता हूँ. अस्सलाम वालेकुम. अलैकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू. जी फुज़ैल जतोई अर्ज़ कर रहा हूँ कराची से. कैसे हैं आप? फुज़ैल जतोई. अच्छा फ़ज़ैल जतोई. जी जतोई साहब, अल्लाह का शुक्र है, मौला के एहसान है, ठीक ठाक हूँ. आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह. क़िबला पहले तो आपको खराज तहसीन पेश करता हूँ और दूसरा ये कि आपको बेहद पसंद भी करता हूँ. पसंद करने के साथ साथ जो है आपसे जो है ये ख्वाहिश थी मेरी कि आपसे मुलाकात का शर्फ हासिल हो, लेकिन क्योंकि आप कराची बहुत कम आते हैं उस वजह से ये चीज़ तो यकीनी नहीं बन सकी. मैं बेसिकली जो हूँ वो जर्नलिस्ट हूँ और मेरी ये ख्वाहिश थी कि आपके साथ एक पॉडकास्ट किया जाए. तो आप जब भी कराची आएँ तो आप अपनी टीम को बोल दें कि मेरा नंबर सेव कर लें या मुझसे रास्ते में आ जाएं. तो ये होगा कि आप जब कराची आएंगे तो बड़ी हौसला अफजाई का सबब होगा अगर आप वक्त देंगे हमें तो. जतोई साहब बहुत शुक्रिया, आपने मुझे अपने ब्रॉडकास्ट में साथ अपने एक प्रोग्राम करने के लिए कहा है. इंशाल्लाह ज़रूर करूँगा. कराची में चेलम के मौके पे इमाम के हुक्म से हाज़िर हुआ था. हम कोई तकरीबन 7-8 दिन कराची रहे थे. काफ़ी जगहों पे इमाम का पैगाम पहुँचाया था. तो हो सकता है आप तक ये इत्तला ना पहुँची हो कि हम कराची आए हुए हैं. वैसे सोशल मीडिया पे पता था. बाकी है कि जब कराची आएंगे इंशाल्लाह ज़रूर आपको गुजारिश करेंगे, बताएंगे. तो वैसे मैं आपको प्रोग्राम के बाद एक नंबर दूंगा जतोई साहब, आप भी नंबर सेव कर लीजिएगा. जो भाई रूट शेड्यूल बनाते हैं वो आपको बता देंगे. और तीसरी बात ये है जतोई साहब, आप किसी वक्त इस तरह भी तो हो सकता है ना, हम कोई जॉइन एक प्रोग्राम में लाहौर में बैठ के आप अपने स्टूडियो में बैठ के सवाल कर लें, कोई दिन हम रख लेते हैं, आपके साथ प्रोग्राम कर लेते हैं. हो सकता है, लेकिन फिजिकली में आपको पता है कि वो चीज़ फिर अलग होती है. लेकिन ऑनलाइन भी अगर आप टाइम देंगे तो ये भी मेरे लिए समझे काबिले सताइश बात होगी. आप कौन सा चैनल चला रहे हैं?
یہ ہمارا یوٹیوب پر پیج ہے انکٹ کے نام سے, ہم پوڈ کاسٹ کرتے ہیں مختلف شخصیات کے اچھا اور مختلف ٹاپکس پر ہم بات کرتے ہیں. اچھا جتوئی صاحب, کون سی چیز آپ کو مطلب میری گفتگو میں اچھی لگی, یا کون سی چیز ایسی متاثر کی جس کے حوالے سے آپ خواہش کر رہے ہیں کہ آپ میرے ساتھ بیٹھیں؟ سب سے مین چیز یہی ہے کہ پہلے تو ٹک ٹاک اسکرول کرتے ہوئے آپ کی سب سے پہلے ایک میں نے ویڈیو دیکھی تھی اور آپ کی ایک سادگی دیکھی, کیونکہ ایک روایتی چیز چلتی ہوئی آ رہی ہے. میں کسی کے اوپر بات نہیں کروں گا, لیکن ایک روایتی چیز چلتی ہوئی آ رہی ہے. آپ نے جس طریقے سے بے لوث ہو کر جو ہے گھر گھر تک امام کا پیغام پہنچا رہے ہیں, محمد کو, آل محمد کا ذکر کر رہے ہیں, کیونکہ لوگوں نے تو اس چیز کو آپ کو پتہ ہے کہ کاروبار بنا دیا. مجھے اس چیز نے بڑا متاثر کیا اور اس کی چیز کی وجہ سے میری یہ خواہش تھی کہ آپ کے ساتھ ایک اگر مجھ فقیر کو ایک نشست کرنے کا موقع مل گیا تو سمجھے میرے لیے بڑا حوصلہ ہوگا اور یہ میرے لیے سمجھے اعزاز کی بات ہوگی. تو بس اسی وجہ سے آپ کو پھر اس کے بعد سے جو فالو کرتے رہتے ہیں, دیکھتے رہتے ہیں, آپ سے سیکھتے رہتے ہیں اور سمجھے آپ کے ڈائی ہارڈ فین ہیں. جتوئی صاحب, کوشش رہتی ہے میری, میں ریالٹی پہ بات کرتا ہوں اور کوشش رہتی ہے کہ جس میں بناوٹ نہ ہو, دکھاوا نہ ہو, کوئی چیز کی ملاوٹ نہ ہو. میں اپنے مولا کی رعیت تک ہر وہ چیز پہنچاؤں جو ان تک جس انداز میں پہنچنی چاہیے تھی وہ نہیں پہنچی, اور ان کو امام سے متصل کرنے کی, ان کو جگانے کی, ان کو امام کے قرب کی کیفیات بتانے کی, اور پھر ان کو امام سے اتنا قریب کرنے کی کوشش کرتا ہوں کہ میں نے کبھی ایک سخت امام, ایک تلوار اٹھا کے مارنے والا امام میں نے کبھی نہیں پڑھا ممبر پہ. میں کہتا ہوں امام بڑے کریم ہیں, امام بڑے شفیق ہیں, آپ ہور بن کے آئے تو صحیح نا. وہ شب عاشور کی جو مہلت تھی وہ یہی غیبت ہے, یہ مانند شب عاشور ہے. اور میری یہ خواہش رہتی ہے جتوئی صاحب, میں شکر گزار ہوں, آپ نے بڑے اچھے الفاظ بیان کیے, میری یہ خواہش رہتی ہے ہر ممبر پہ, خدا بند عالم جب تیری حجت کا ظہور ہو کوئی علی والا پیچھے نہ رہ جائے, سب سردار کے قابل بن جائے. تو اس چیز پہ میں عمل پیرا ہوں, کوشش کر رہا ہوں در در, گھر گھر, شہر شہر جانے کی. بلکہ آپ اگر تھوڑی ہمت کریں, میں آپ کا نمبر اپنی میڈیا والوں کو دوں گا, دوستوں کو, کہ آپ ہمت کریں تو میں ضروری نہیں کہ میں چیلم پہ ہی کراچی آؤں. آپ اگر کوئی ہمت کر کے پروگرام سیٹنگ کروائیں تو ہم کوئی ڈور ٹو ڈور چھوٹے چھوٹے جگہوں پہ جا کے, ڈیروں پہ بیٹھ کے, امام برگاہوں میں بیٹھ کے, مسجدوں میں بیٹھ کے, ڈیلی کی بنیاد پہ کسی بڑے مطلب فورم پہ بیٹھ کے, کہیں نہ کہیں جہاں بات کرنے کا موقع ملے, اگر کوئی سیٹنگ بن جاتی ہے 4-5 دن کے لیے, میں فلائٹ لے کے آ جاؤں گا کراچی. میں ہر طرح سے حاضر ہوں. آپ اپنی ٹیم سے بولیں, مجھ سے کوارڈینیٹ کر لیں, جہاں جہاں میری آپ کو ضرورت ہو. میں جس کام آپ کا کام, میں آپ کے لیے ہمیشہ 24 آورز حاضر ہوں. میں شکر یہ تو گزار. میرے لیے قابل اعزاز کی بات ہوگی. اگر آپ مجھے کچھ کہہ رہے ہیں تو یہ سمجھے میرے لیے شرف کی بات ہے. چلے جتوئی صاحب, تو بہت اچھا ہو گیا, اور آپ بے فکر رہیں انشاءاللہ. بس آپ تھوڑا سا رابطے بحال ہو جائیں ہمارے, آپ اپنی ٹیم کو بول دیں تو انشاءاللہ یہ ہوگا کہ اچھا ہو جائے گا, کوارڈینیٹ کر لیں گے. پھر انشاءاللہ ایک آپ سے وہیں پہ ہی لاہور سے آپ کر لیں, میں یہاں سے کراچی سے بیٹھ کے ایک پروگرام کر لیں گے. پھر جب انشاءاللہ آپ کا چکر لگے گا تو ایک اور پروگرام. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے جتوئی صاحب, اللہ کرے اس طرح کوئی اٹیچمنٹ ہو جائے. ورنہ محبت رضویہ, نیو رضویہ والوں نے بھی دی تھی, میں بہت بڑا خطاب ہوا تھا. پھر انچولی والوں نے بھی بڑی محبت دی تھی. شیخ خراسان میں گیا تھا, کافی امام بارگاہ گیا تھا. لیکن بس میں نے یہ کراچی والوں سے محسوس کیا, آ گئے, اچھا ویلکم ہے, بڑی محبت کی, بڑا پیار دیا, بات سنی, ایڈمٹ کیا, لیکن اس کے بعد کوئی پتہ نہیں. اب پھر وہ پروگرام ٹو پروگرام رابطہ کرتے ہیں. پھر اس طرح میرا دل نہیں کرتا یار, جن کو میں حالانکہ انہوں نے مجھے, کراچی والوں نے بڑی محنت کی کہ سید ہم آپ کو ٹکٹ بھیجتے ہیں, آپ ہمارے پاس آئیں. میں نے کہا یار مجھے 20 سال سے اپنی امام کی مہربانی سے میں اگر پھر رہا ہوں, اگر کسی سے کچھ نہیں لے رہا تو میں آپ سے کیوں کچھ لوں گا. میں آپ سے آپ کا ساتھ لینا چاہتا ہوں, آپ کی توجہ لینا چاہتا ہوں. اس سفر کو ہم مل کے لے کے چلیں, کیونکہ یہ ہم سب کا سفر ہے اور اپنی منزل کی طرف ہے. تو یہ کراچی والوں کا تھوڑا سا مجھے محسوس ہوا کہ وہ بھی سمجھ رہے تھے شاید باقی جس طرح آتے پڑھنے والے جو لفافے لے کے جاتے ہیں, اور سید آئے بغیر لفافے کے چلا گیا, ٹھیک ہے یار چکر لگا گیا, اچھی بات ہے. میں چاہتا تھا کراچی والے تھوڑے متوجہ ہوں, نہیں ہوئے. لیکن ہو سکتا ہے مولا نے جتوئی صاحب کو یہ منصب دینا ہو, اور جتوئی صاحب نے اس چیز کو ہمت کر کے آگے لے کے چلنا ہو. ایک طرف حقیقت بیان کروں گا جی. حقیقت یہی ہے کہ جو پیسے ڈیمانڈ کرتا ہے, لوگ بھی ویلیو بھی اسی کی کرتے ہیں, اس کے آگے پیچھے گھومتے ہیں, اس کی آؤ بھگت کرتے ہیں. اور جو بے لوث ہو کر
मोहम्मद वाले मोहम्मद का पैगाम दर दर तक पहुंचा रहा है, तो ये अलमिया हो चुका है हमारे माशरे का। बिलखुसूस अगर मैं कराची की आवाम की बात करता हूँ ना, तो ये सोच बन चुकी है कि भाई जो नहीं लेता, जो बेलौस होकर ये नौकरी कर रहा है, तो उसकी उस तरह से जो है उसको एंटरटेन नहीं किया जाता। और ये बात हकीकत है, आप बिल्कुल बजा फरमा रहे हैं, मैं आपकी बात में कोई दोहराई नहीं है। लेकिन इस चीज को चेंज करना है, इस चीज को आपने ही चेंज करना है। हम आपका साथ दे सकते हैं और मैं हर तरह से आपके साथ, हर पेज पर आपके साथ हूँ। और आपकी, अल्लाह ने आपके जबान में जो तासीर रखी है, बहुत कम लोग हो, अब तो बहुत कम लोग ऐसे बचे हैं जिनकी कोई बात असर करती है। क्योंकि हम लोग बेहिस हो चुके हैं कि हम सामने जुल्म देख रहे होते हैं, जुल्म देखने के बाद भी हमारी जो है वो हमें कुछ नहीं होता, फर्क नहीं पड़ता। हम इतनी बेहिसी में जा चुके हैं। लेकिन वहां पर अगर आप जैसे लोग हमें मिल जाते हैं, सुनने को मिल जाता है, तो हमारे अंदर एक एहसास डेवलप होता है, एक फिर कुछ जुस्तजू करता है, जुस्तजू दिल चाहता है कुछ करने का, जुस्तजू बढ़ती है। तो ये बस आपको मौला सलामत रखे, मौला आबाद रखे, आपकी तवील उम्र दे, सेहत वाली जिंदगी दे। हमारी तो दुआएं आपके साथ हैं। आपने जो बेड़ा उठाया हुआ है, वक्त का इमाम आपसे राजी हो, सैयदा आपसे राजी हो, हम तो बस यही दुआ कर सकते हैं। बाकी मैं आपके लिए हर तरह से हाजिर हूं। बहुत शुक्रिया जोतई साहब। जोतई साहब, मेरा हौसला बढ़ गया, मेरी हिम्मत बढ़ गई, और इंशाअल्लाह मौला हमारे लिए आसानियाँ फरमाएंगे अपने इस पाक पैगाम की खातिर। इंशाअल्लाह इस सब के सदके हम उन तक पहुँचेंगे जो रूहें आज भी तड़प और तरस रही हैं कि उन तक रियलिटी पहुँचाई जाए और वो भी बेदार हो जाएं। और देखें, कोई इस वक्त मुहिब आले मोहम्मद ऐसा नहीं है जोतई साहब जो सरकार के ज़हूर को ना चाहता हो। हाँ, चाहत बेशक ज़बान से क्यों ना हो, चाहत है सही लोगों के अंदर, लेकिन इस ज़बान वाली चाहत को दिल की चाहत में बदलना हमारा काम है, और इंशाअल्लाह ज़रूर हम इसमें कामयाब होंगे। इमाम हमारी मदद फरमाएंगे इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह। कितना बहुत शुक्रिया जोतई साहब, बहुत अच्छा लगा। बहुत शुक्रिया सर। इमाम आपको अपने वफादारों में शुमार फरमाए। इस सब मेरी आपके लिए ढेरों दुआएं, आपके ख़ानदान के लिए, आपके लिए और आपके काम की खैर व बरकत के लिए, ताकि आप और हिम्मत और हौसला हमारा भी बढ़ाएं और हम मिल के अपने इमाम के ज़हूर की राह हमवार करें। आमीन, जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह। बस आप अपनी टीम को कहिएगा मुझसे कोऑर्डिनेट कर लें। जी इंशाअल्लाह, जी इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह। ओके, अल्लाह हाफिज़ जी, अल्लाह हाफिज़। मोअज़्ज़ज़ सामीन, जब तक हमारे अगले मोअज़्ज़ज़ कॉलर आते हैं तो मैं चाह रहा हूँ कि वो जो हम एक बहन बच्ची ने हमसे सवालात किए, थोड़े उन सवालात पे बात शुरू करते हैं। सवाल बड़े कमाल थे। मैं अपनी बहनों बेटियों को जो इस वक्त हमें लाइव सुन रही हैं, मैं उनकी खिदमत में गुजारिश करूँगा, माँओं की खिदमत में, कि थोड़ा सा मुतवज्जो हो जाइएगा, चूँकि इस बच्ची ने ख़वातीन से रिलेट, यानी उनसे मुंसलिक, उनसे जो वाबस्ता हैं, सवालात किए हैं, तो मैं उसी पे थोड़ी बात शुरू करता हूँ। सबसे पहला सवाल इन्होंने किया कि इमाम ज़मान अजलल्लाहु ताला फ़र्ज शरीफ के ज़हूर के दौरान या जंग के दौरान ख़वातीन की क्या ज़िम्मेदारी होगी या वो क्या किरदार अदा करेंगे। मेरी बहन, आपने सवाल तो बड़ा अच्छा किया। इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के ज़हूर पे ख़वातीन की ज़िम्मेदारियों में सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी और पहली ज़िम्मेदारी, चाहे वो मर्द हैं चाहे वो ख़वातीन हैं, वो है लब्बैक दिल के साथ। ये सबसे पहली ज़िम्मेदारी है, दिल के साथ। ज़बान से तो सारे कहते हैं मौला आइए, लब्बैक, हम हाजिर हैं सरकार, हम आपके बगैर अधूरे हैं सरकार, आप आइए। साथ हम अपने मामलात भी कह रहे होते, मौला हमारा ये मसला भी हल कर दीजिए, हमारी ये परेशानी भी दूर कर दीजिए। तो वो लब्बैक कमाल पे नहीं पहुंचती, क्योंकि हम साथ अपने मामलात को भी लेके बैठे होते हैं। लब्बैक कहनी है तो फिर खुले दिल के साथ, साफ दिल के साथ, हर किस्मी ख्वाहिशात को साइड पर रख के मौला हम हाजिर हैं। तो सबसे पहली जिम्मेदारी, चाहे वो मर्द हैं चाहे वो ख़वातीन हैं, सरकार के ज़हूर पर इताअत की है। और इताअत की उस वक्त की लब्बैक की तैयारी के लिए ज़रूरी है उनकी ग़ैबत में अपने आप को इताअत के मयार पे बुलंद किया जाए, फिर जाके ज़हूर पे इताअत की मयार की कैफियत बुलंद होगी। इताअत, जी मौला ये करो, जी मौला यहाँ जाओ, जी मौला ये यहाँ से उठो, जी मौला ये छोड़ दो, जी मौला, ये ना हो, क्यों, कैसे, कहाँ, कब, नहीं। हुज्जत के साथ ये रवैये मुनासिब नहीं होते। एक तो ये जिम्मेदारी। दूसरा, चूँकि ख़वातीन के हवाले से था कि इमाम के ज़हूर पे क्या होगा, किताबों में रिवायत में मिलता है, मसलन एक रिवायत में मिलता है कि इमाम के फ़ौज के ज़ख्मी सिपाहियों की मरहम पट्टी करेंगी, जो ख़वातीन होंगी वो मरहम पट्टी करेंगे, जिस तरह पहले जंगों में किया करती थी। तो इसके अलावा और भी बड़ी जिम्मेदारियाँ हो सकती हैं। और कुछ ना हो, एक ज़िम्मेदारी तो है ना, इमाम के ज़हूर पे
आले मोहम्मद की सारी शहजादियों ने दोबारा दुनिया में आना है। रजत जब होनी है, पाक सैयदा आएंगी, पाक सैयदा सलवातुल्लाह सलामुल अलैहा की पाक औलाद आएंगी, शाम वाली बीबी शरीकतुल हुसैन आएंगी, मासूमा बिनतुल हुसैन आएंगी, सगीरा बिनतुल हुसैन आएंगी सलवातुल्लाह सलामुल अलैहा, ये सारी शहजादियाँ आएंगी, और मासूमा कुम बीबी आएंगी, इमाम ज़माना की छोटी हमशीर है जिनका मज़ार हिले में है, वो शहजादी आएंगी। इनके अलावा इस घर की काफ़ी शहजादियाँ जो दोबारा दुनिया में इंशाअल्लाह आएंगी। तो उन शहजादियों की नालैन उठाने का मौका मिल जाए, इससे बड़ी ड्यूटी क्या होगी? उन शहजादियों की खिदमत का मौका मिल जाए, ख़वातीन की इससे बड़ी ड्यूटी क्या होगी? इसके अलावा और बहुत सारी बातें हैं। मैं बस जिस बात पे मैं आपको लाने की कोशिश कर रहा था वो इताअत है। इताअत नहीं होगी ना, इताअत भी दिल से, ये नहीं ज़बान से, जी दिल से ना हो। इताअत जब होगी दिल से तो इंशाअल्लाह फिर इमाम को लब्बैक कहने के काबिल भी होंगे, और इमाम के ज़हूर पे अपना खूबसूरत किरदार भी अदा कर सकते हैं इमाम की मर्ज़ी के मुताबिक। हुज्जत खुदा है, उलिल अम्र है, वो कोई भी मर्ज़ी कर दे सकते हैं, वो कोई भी फरमान जारी कर सकते हैं, वो आका हैं, वो सरदार हैं, वो शहंशाह हैं। उसके बाद हमसे इस बच्ची ने सवाल किया कि ये बताइए कि हम अपनी ज़िंदगी के शोबों में इमाम के साथ कैसे मुंसलिक हों। जैसा कि आप अक्सर कहते हैं, खाओ इमाम के लिए, कमाओ इमाम के लिए, उठो इमाम के लिए, बैठो इमाम के लिए, सब कुछ इमाम के लिए करो। तो जिस तरह मैं भी एक वकील बनना चाहती हूँ, मैं किस तरह इमाम के साथ मुंसलिक हो जाऊँ, अपने आप को मुंसलिक करो। तो बच्ची मैं पहले उस पे आता हूँ, फिर दूसरी आप जो बनना चाहती हो उस शोबे पे भी आता हूँ। तो ये जो मैं कहता हूँ ना कि आप अपनी ज़िंदगी के शोबों में इमाम से मुंसलिक हो जाए। देखिए, इंसान को जो एक गॉड गिफ्टेड हुनर होता है ना, वो कुदरती इंसान के साथ होता है। आहिस्ता आहिस्ता वक्त के साथ साथ इंसान उसी में ढल जाते हैं। मसलन एक के अंदर टैलेंट है ना, तो उसने डॉक्टर बनना है, तो वो कोशिश करता है एफएससी में अच्छे मार्क्स लेके, फिर वो मेडिकल कॉलेज के लिए टेस्ट पास करता है, और फिर वो मेडिकल में चला जाता है या चली जाती है। तो वो मेडिकल शोबे में जब जाती है तो उसको फिर 5 साल गुजारने पड़ते हैं, आगे उसने फर्दर पढ़ना है तो उसको और टाइम वहाँ स्पेंड करना पड़ता है। ये एक प्रोसेस है अच्छा खासा। अब वो पढ़ाई के दौरान, अब मैं सिर्फ डॉक्टर के हवाले से बात कर देता हूँ, फिर मैं अगली बात करता हूँ। वो डॉक्टर बनने के दौरान और डॉक्टर बन के वो इमाम के लिए क्या कर सकती है। डॉक्टर बनने के दौरान चूँकि को एजुकेशन होती है, मेल फीमेल इकट्ठे पढ़ते हैं, मर्द ख़वातीन इकट्ठे पढ़ते हैं। तो सबसे पहली बात यह है, अगर वो इमाम के लिए कुछ करना चाहती है तो अपनी आंखों का हया मजबूती के साथ थाम के रखे। जितने भी स्टूडेंट साथ पढ़ते हैं उनको अपना भाई, अपना बाप समझे और उनके साथ बिल्कुल पढ़े, कोई मसला नहीं। पढ़ाई में इकट्ठे पढ़ने में कोई ऐसी बात नहीं, क्योंकि दौर जदीद है, इसके साथ चलना पड़ता है। लेकिन ज़रूरी है उनके साथ रहे, आंखों का हया बरकरार रखे। जिस तरह एक एग्जामिनेशन हॉल में या एक लेबॉर्ट्री में या एक क्लास में कैमरे लगे होते हैं, तो इसी तरह खुदा की तरफ से कैनुल्ला भी मौजूद है ना। तो सरकार कहीं नाराज़ ना हो जाए, कोई ऐसा गलीज काम ना, निजस काम ना सरजद हो जाए जिसकी वजह से इमाम आंखें फेर लें, इमाम दूर हो जाए। तो ये इमाम की खातिर कितना बेहतरीन काम है अगर वो करना चाहे। फिर टारगेट सेट कर ले, बच्ची या बच्चा, कि जो वो पढ़। हमारे साथ एक मौजूद स्कॉलर हैं, मैं फिर बात करता हूँ। पहले कॉल ले लें। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अलैकुम सलाम मौला अली अलैहिस्सलाम मदद जी। सर कैसे हैं? खैरियत से? अल्लाह का शुक्र। कौन कहाँ से बात कर रहे हैं? जी सैयद समर अली बुखारी बात कर रहा हूँ जंग से। अच्छा, सैयद समर अली बुखारी साहब जंग से माशाल्लाह बात कर रहे हैं। जी सैयद साहब, कैसे याद फरमाया? वैसे दिल किया है सरकार, मैंने कहा कि आपको यहाँ की मदद कर लें। मौला अली मदद, मौला अली, मौला खुश रखे जी। सुनते रहते हैं या फर्स्ट टाइम आज? मैं नहीं सुनता रहता हूँ और माशाल्लाह आपको बहुत लाइक भी करता हूँ। चलिए शुक्रिया जी, आपको बहुत लाइक करता हूँ और काफी अरसे से आपको सुन रहा हूँ। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। हाँ, मौला आपको खुश रखे माशाल्लाह। आपका बारक, आपका मिशन कमाल। अच्छा, बहुत शुक्रिया समर शाह साहब, आपकी हौसला अफजाई ने हिम्मत बढ़ा दी है, शुक्रगुजार हूँ मैं आपका। मालकों की खैर हो जी सरकार, मौला आपको खुश रखे जी। बहुत शुक्रिया समर शाह जी। मैं वैसे क्या आपने जो अब तक सुने, क्या महसूस किया है, मैं रैयत को क्या कहना चाहता हूँ? इस बारे में तो मेरे पास लफ्ज नहीं है, बाकी आप बेहतर जानते हैं और बता रहे हैं, मिशन चला रहे हैं माशाल्लाह जी। चले मौला इसी तरह ही दमा रखे। बहुत शुक्रिया समर भाई। कोई सवाल आपका हो तो हुक्म कीजिए।
फिलहाल तो नहीं है, इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम। चले चले, थैंक यू, कॉल करने का शुक्रिया, हौसला बढ़ाने का शुक्रिया। मेरी तरफ से ढेरों दुआएं आपके लिए, और सबसे बड़ी दुआ यही है कि परवरदिगार आपको इमाम के वफादारों में शुमार फरमाए। आमीन आमीन, शुक्रिया सर। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम या अली मदद। तो मुझे सामीन, मैं डॉक्टरी के हवाले से, मेडिकल के हवाले से बात कर रहा था। बड़ी अच्छी बात थी, जो क्योंकि हमारे दरमियान में मोज़ेज़ कॉलर एक आ गए और वो हमारी बात रह गई, लेकिन वहीं से मैं दोबारा शुरू करता हूँ। तो एक बच्ची या एक बच्चा एक टारगेट सेट कर ले कि वो पढ़ रहा है या पढ़ रही है तो क्यों, तो उसके पीछे एक ही बात होगी कि मैं अपने इमाम के लिए पढ़ रहा हूँ या इमाम के लिए पढ़ रही हूँ। टारगेट ये सेट हो, मैं अपने मौला के लिए पढ़ रही हूँ या पढ़ रहा हूँ। तो इसमें एक तो इबादत, वैसे ही इल्म हासिल करना इबादत है, तो अब इमाम के लिए पढ़ना या इमाम की तैयारी करना, इमाम की खातिर अपने आप को तैयार करना, ये और इबादत, सोने पे सुहागा हो जाएगा। और फिर दामन बचा के सफ़र करना, सुबहान अल्लाह, होता बड़ा मुश्किल है, क्योंकि ये एज ऐसी होती है। लेकिन अगर तौफीक मांगी जाए खुदा के इस करीम नुमाइंदे से, खुदा के इस बेमिसाल मज़र से, तो जैसे कहते अल्लामान मिन फितनत ज़मान मिन जौरी ज़मान मिन शरी शैतान, तौफीक मांगी जाए, और जब तौफीक मिल जाए तो इंसान बच ही जाता है, और खुदा सबको बचाए रखे इंशाअल्लाह। अच्छा, उसने डॉक्टरी मुकम्मल कर ली, डॉक्टर बन गया। अब दो सूरतें हैं, या वो जॉब करेंगे या वो क्लिनिक स्टार्ट करेंगे। अगर वो जॉब करते हैं तो इसका मकसद यही हो कि जो मैं कमाई करूंगा हॉस्पिटल में, उसकी कमाई का एक हिस्सा मैं अपने इमाम के ज़हूर की राह हमवार करने में खर्च करूंगा या करूंगी, एक चीज़ हो गई। अगर मैं क्लिनिक चलाती हूँ तो उसमें भी यही है कि मैं अपनी कमाई का एक हिस्सा सबसे पहले इमाम के ज़हूर की राह हमवार करने में खर्च करूंगा या करूंगी, ये हो गया। फिर जो मरीज आते हैं, वैसे डॉक्टर मसीहा होता है, डॉक्टर एक मतलब है कि एक बेहतरीन गाइड होता है। बड़े बड़े देखे हैं मरीज डॉक्टर की बात से ही ठीक हो जाते हैं। तो अगर ये बातों में बात कर दी जाए कि खुदा आपको सेहत दे और खुदा उस नुमाइंदे के सदक़े सेहत दे जिस नुमाइंदे की वजह से ये निज़ाम कायनात चल रहा है, तो मेरा ख्याल है कोई ना कोई नुक्ता उन तक ज़रूर पहुँच जाएगा। और बहुत ज़्यादा मरीज़ हों तो उनको कहा जाए कि आप खुदा से उसके करीम नुमाइंदे जो इस वक्त नबी की दस्तार के वारिस हैं, उनके वसीले से मदद तलब करो। बस हम आपका ऑपरेट करने लगे, लेकिन आप उनसे मदद तलब करो। या रब अल हुसैन बेहक़्क़िल हुसैन इश्फ़ सद्र हुसैन बज़हूर अल हुज्जतिल कायम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहुम बिक़ाइम वजअल्लाहु तआला फ़र्ज शरीफ पढ़ के मदद तलब करो। काम तो वैसे हो जाने, लेकिन दूसरी तरफ उनका यकीन बढ़ जाने। इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हैं। एक प्रोग्राम क्या, कई प्रोग्राम भी कुछ नहीं है अगर सिर्फ एक ही टॉपिक पे बात की जाए। अब चूँकि इस बच्ची ने पूछा कि मैं वकील बनना चाहती हूँ, मैं इस शोबे में इमाम के साथ कैसे मुंसलिक हूँ। मेरी बहन, भले आप वकील बने, उसके लिए भी बात वही होगी जो मैंने डॉक्टर के लिए कही थी कि अपने दामन को पाक रखना होगा। क्योंकि यहाँ शोहरत के चक्कर में, नाम के चक्कर में, ओहदों के चक्कर में इंसान से कोताहियाँ सरजद हो जाती हैं। इनसे बचने के लिए दामन को पाक रखना होगा, क्योंकि कोई तुम्हें देख रहा है, कोई हर वक्त तुम किसी की निगाहों में मौजूद हो। तो अगर आप बनना चाहती हैं, एक तो ये है कि जो आप फैसला कराने के लिए आप केस तैयार करें, तो उसमें कोशिश करें किसी के साथ नाइंसाफ़ी ना हो, क्योंकि अगर आप नाइंसाफ़ी करेंगे या करेंगी तो आप एक आदिल सरदार के दौर में आदिल का सामना कैसे कर सकते हैं, उसकी तैयारी पहले ही करनी पड़ेगी ना। तो ये चीज़ें, इस तरह की और बहुत सारी चीज़ें हैं। और अपनी आमदन का, यहाँ भी यही, अपनी आमदन का एक हिस्सा इमाम के ज़हूर की राह हमवार करने के लिए ज़रूर अलहदा रखते जाएँ, खुदा ज़रूर बरकत देगा। उसके बाद हमारे पास एक सवाल आया था कि इमाम ज़मान अलैहिस्सलातु, अच्छा ये जो सवाल मैंने अभी गुजारिश की है ना, ये मुकम्मल नहीं हुआ, मैंने सरसरी सी गुजारिशात पेश की हैं, क्योंकि बड़ा सवाल है और इस पर काफ़ी टाइम लगेगा, बल्कि कई प्रोग्राम चाहिए। एक एक शोबे को डिस्कस किया जाए, प्लीज़ एक एक शोबे के हवाले से जिम्मेदारियाँ हैं, होना चाहिए, आहिस्ता आहिस्ता करेंगे इंशाअल्लाह आप सबके साथ। फिर एक सवाल आया था हमारे पास, इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम का एक इसम कायम अल्लाह ताला फ़र्ज शरीफ, सरकार का एक इसम मुक़द्दस है कि जब भी ये नाम लिया जाए तो खड़ा होना चाहिए। बिल्कुल ऐसा ही है, खड़े होना चाहिए। तो अब आगे मासूम के हवाले से भी इन्होंने लिखा है कि सरकार ने खड़े होते रहे, मासूम खड़े होते रहे। तो अब आप अपने प्रोग्राम से लोगों को ये बताएं। जी बिल्कुल ठीक कह रही हैं हमारी बहन, जब भी ये काफ, कैंचीवाल, अलिफ, हमज़ा, मीम, इम, कायम अल्लाह ताला फ़र्ज शरीफ नाम लिया जाए तो ज़रूर एहतराम के लिए खड़े होना चाहिए। जब मासूम की तरफ से ये चीज़ है तो ये बहुत अच्छी चीज़ है। उसके बाद हमारे पास एक सवाल आया था कि आजकल ये पीरी मुरीदी वाला ट्रेंड निकल चुका है। इस बहन ने कहा है, क्या ये इमाम को पसंद है कि इनकी अपनी ही औलाद खुद को मनवाए और लोगों को झुकवाए, और इमाम ने क्या इन्हें इजाज़त दी है?
میری بہن میں اس ضمن میں 2 گزارشات پیش کروں گا. میری کوشش ہوتی ہے کہ میں مثبت پہ بات کرتا ہوں, میں منفی پن پہ بات کم ہی کرتا ہوں, بنتا ہی نہیں میرا. ہر بندہ آج سمجھدار ہے, ہر بندہ عاقل ہے ماشاءاللہ. تو آپ نے لکھا ہے کہ پیری مریدی والا ٹرینڈ نکل پڑا ہے. جی میں اس پہ یہی کہوں گا کہ پیری مریدی والے ٹرینڈ میں پیروں کو جتنے بھی ماشاءاللہ موجود ہیں, گدیوں پہ بیٹھے ہیں یا ویسے بیٹھے ہیں, ان کو چاہیے, میری گزارش ہے, میری عرضی ہے, میری التجا ہے, ان کو چاہیے کہ وہ آنے والے مریدین کو, آنے والے طلبگاروں کو, آنے والے کوئی جو مسئلہ لے کے آئے ہیں, ان کو کوشش کریں زمانے کے امام کی طرف متوجہ کریں. جتنا ہو سکے ان کو کہیں 2 رکعت حج امام زمان علیہ السلام پڑھو, ہماری دعائیں تمہارے ساتھ ہیں. سرکار سے التجا کرو, ہماری دعائیں تمہارے ساتھ ہیں. سرکار کی خدمت میں گزارش کرو, ہماری دعائیں تمہارے ساتھ ہیں. تو سرکار کی طرف متوجہ کرنے کے لیے اگر ہمارے پیر صاحبان جتنے بھی جہاں جہاں تشریف فرما ہیں, حجت خدا امام مہدی حجت دورہ اجل اللہ تعالیٰ فرج شریف کی طرف متوجہ کر لیں, تو میرے خیال میں یہ بڑا بہترین ہو جائے گا. اور اس کا ڈائریکٹلی یہ ہوگا کہ وہ جو مطلب ہے کہ خود کو منوانے والے ہیں وہ اپنی ذات کی تو نفی آٹومیٹک ہو جانی ہے, پھر تو لوگ سرکار کی طرف ہی متوجہ ہوں گے. لیکن لوگوں کو یہ احساس و ادراک ہوگا کہ اس پیر کی وجہ سے یہ کچھ ہو رہا ہے, یہ اس پیر نے مہربانی کی ہمیں راستہ بتایا, اس پیر کی مہربانی سے ہمیں یہ راستہ ملتا رہے گا اور ہم اس راستے پہ چلتے رہیں گے. تو میں تو میری بہن مثبت بات کروں گا, میں منفی بات بالکل نہیں کروں گا. کرنے کو تو ڈھیروں باتیں ہیں پر ہمیں زیب نہیں دیتی. تو یہ تھا چند سوال ہماری بہن کے. اس کے بعد ہمارے پاس سوال کچھ اور آئے تھے میسج کی صورت میں. اس میں سے ایک سوال یہ آیا تھا کہ سائر البائر مولا کا لقب ہے, اس کا مطلب کیا ہے؟ ایک بڑا مختصر سا بریک لیتے ہیں معزز سامعین. ایک چھوٹی سے بریک کے بعد ہم آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. بڑا بہترین ہوا. یہ رات عہد کی رات بھی فرمائی گئی. عہد کیا جائے کہ ہم میں جو برائیاں پچھلے سال سرزد ہوئی تھی, پروردگار عالم انشاءاللہ ہم عہد کرتے ہیں کہ آئندہ یہ برائیاں ہم سے سرزد نہیں ہوں گی. یہ عہد کی رات ہے. پھر اصول کافی جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 157 157 کیا فرمایا؟ فرشتے روح القدس 1 سال کے مقدرات مخلوق کے, انسانیت کے امام زمان علیہ السلام کے حضور پیش کیے جاتے ہیں اور مقدر امام زمان علیہ السلام کے سامنے رکھے جاتے ہیں. ولی الامر کی خدمت میں سارے سال کے کاموں کی تفصیل پیش کی جاتی ہے اور وہ حکم دینے پر مامور ہوتے ہیں. اس رات امام زمان علیہ السلام ہر انسان کے سال کے مقدرات پہ سائن کرتے ہیں, سگنیچر کرتے ہیں. بڑا بہترین ہوا. نیکسٹ کوشچن سید یہ ہے کہ اس رمضان المبارک میں ایسا کیا کریں؟ جیسا آپ جانتے ہیں موبائل ہر انسان کے پاس موجود ہے اور ہر وقت وہ سامنے رہتا ہے, ضرورت سے زیادہ وہ بڑھتی جا رہی ہے, اس کی یوزیج بڑھتا جا رہا ہے. تو اس رمضان المبارک میں ایسا کیا کریں کہ سوشل میڈیا اور ڈیجیٹل ڈسٹریکشن سے دور رہ کر جو ہماری عبادات اور قرب امام زمانہ میں رکاوٹ بن رہا ہے اس سے ہم بچ کر امام کے نزدیک ہو سکیں؟ دیکھیں اس کے لیے اکثر ممبر پہ میرا یہ ایک جملہ ہوتا ہے کہ عین اللہ کو اپنے سامنے رکھو. خدا کا یہ ایک بہترین اور کریم اور شفیق نمائندہ ہر وقت ہمیں دیکھ رہے ہیں. اللہ کی آنکھ ہے جو ہر وقت زمین پہ امام زمان علیہ السلام کی صورت میں ہوتی ہے, بلکہ قرآن اس کو کہتے ہیں اللہ کے رسول اور مومنین تمہارے اعمال دیکھتے ہیں, ساری ایکٹیویٹیز ان کے پاس ہیں, وہ واچ کر رہے ہیں. ایک تو اس چیز کو مضبوطی سے تھامے رکھو. دوسرے سوشل میڈیا کو میں بالکل نہیں کہتا بچے نہ استعمال کریں, لیکن رخ موڑیں, بجائے اس کے اسکرولنگ کریں وہ کیا کر رہے ہیں, اچھا اس کی ایکٹنگ کیا ہے, اچھا اس کی اسٹائلنگ کیا ہے, اچھا اس کے کپڑے کیسے ہیں. ان چیزوں سے تھوڑا سا اپنے آپ کو نکال کے اپنی کوئی چیز تیار کر کے امام وقت علیہ السلام کے حوالے سے سوشل میڈیا میں ڈال کے لوگوں تک بات پہنچانے کی کوشش کریں. میں نہیں کہوں گا کہ سوشل میڈیا, کیونکہ یہ اس وقت کیفیت محمد مہدی رضا حقیقت یہ ہے ہمارے بچوں سے لے کر بڑوں تک یہ ایک نشہ بن چکا ہے. آپ انہیں روکیں گے تو آپ کی جان کے دشمن بن جائیں گے. جو کیفیت میں محسوس کر رہا ہوں یہ نہیں روک سکتے, یہ روٹی چھوڑ دیں گے, سوشل میڈیا موبائل نہیں چھوڑ سکتا کیونکہ اس نے کیپچر کر لی ہے. کوئی بات نہیں, اسی کو لے کے چلو, لیکن تھوڑا سا رخ بدل لو,
تو یہ بڑا بہترین ہو جائے گا۔ سورہ ہے ال عمران، آیت نمبر ہے 31 بہترین سورت اور بہترین آیت ہے۔ عرض کر رہا ہوں کہ حکم ہوا قل ان کنتم، میرا حبیب ان سے کہہ دو، کیا کہہ دو؟ تم خدا سے محبت کرتے ہو تو میری اتباع کرو۔ یعنی یہاں ایک چھوٹی سی شرط ہے، اگر تم خدا سے محبت کرتے ہو تو میری اتباع کرو، اگر تم خدا سے محبت کرتے ہو تو میری اتباع کرو۔ محبت خدا سے، اتباع محمد کی۔ یہ کہ اگر حکم ہے محبت اسے کرنی ہے تو اتباع بھی اسی کی کریں، کہ نہیں محبت مجھ سے، اتباع محبت کی۔ اتباع کیا ہے؟ اتباع کا مطلب ہے کہ حکم ماننا، حکم کی تعمیل کرنا، پیروی کرنا۔ اتباع کا مطلب ہے کسی کام کو مسلسل کرتے رہنا بغیر رکے ہوئے، یہ ہے اتباع کی مختصر سی تعریف۔ اگر تم خدا سے محبت کرتے ہو تو میری اتباع کرو۔ صلہ کیا دے گا؟ صلہ چاہتے ہو میں تمہیں پہلے ہی بتا دیتا ہوں، اگر تم نے اتباع کی تو اللہ تم سے بھی محبت کرے گا۔ اگر تم خدا سے محبت محمد کی اتباع کرو، اگر محمد کی اتباع کرو گے تو وہ تم سے محبت کرے گا، اور سے محبت نہیں کرے گا بلکہ تمہارے گناہ بھی بخش دے گا، کیونکہ غفور الرحیم ہے وہ۔ پہلے یہ ہے کہ اگر تم خدا سے محبت کرتے ہو، یعنی اس کا مطلب محبت خدا شرط ہے، لازم ہے، لیکن محبت خدا کی دلیل ہے محمد کی اتباع۔ محمد کی اتباع کے بعد وہ تم سے محبت کرے گا، اس کا مطلب وہ چاہتا ہے میں ہوں پر اس کی وجہ سے تم اس کا ساتھ دو، وہ میری محبت ہے، میں تمہاری محبت بھی کروں گا، گناہ بھی معاف کروں گا۔ پروردگار غلطیاں میں نے کی ہیں، صرف اتباع محمد سے میرے گناہ معاف کرتے کا، صرف اتباع محمد سے کروں گا، تو پروردگار اتباع کرتے ہوئے کیا محمد کی پیروی کروں گا؟ محمد جو دے دے وہ لے لے، وہ اگر اس کو ماننا ہے تو پھر اس کی ماننی ہے۔ اگر تم اللہ سے محبت، اس کا مطلب تمہارے لیے صرف اللہ کافی نہیں۔ بھائی میں نے قرآن کی بات کی ہے، میں نے اپنی طرف سے بات، میں تو مناظرے والا بندہ ہی نہیں، میں تو محبت بانٹنے والا بندہ ہوں۔ اس کا مطلب صرف تمہارے اللہ کافی نہیں، اگر تم اسے محبت کرتے ہو تو محمد کی اتباع کرو۔ لو جی سرکار یہ میرے ہاتھ بندے ہیں، میں ہوں بڑا کمزور، میں ہوں بڑا ناتواں، بس آپ کے کرم کی بساکیوں کے سہارے چلتا رہتا ہوں، میری مدد فرمانا۔ سرکار انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم تو تشریف لے گئے، امت نے رہنے ہی نہیں دیا۔ سرکار ہم تو محمد کی اتباع کرنے چاہتے ہیں، دور تو آ گیا پاک حسن کا، ہم محمد کی اتباع کیسے کروں؟ میں بھی چاہتا ہوں میرے گناہ معاف ہو جائیں۔ کہ تو کیا سمجھتے حسن محمد نہیں؟ آ گئی کربلا، سرکار امام مظلوم ہیں، میں محمد سے وفا کرنا چاہتا ہوں، میں محمد کی اتباع کرنا چاہتا ہوں، کیا کروں؟ یاد رکھنا حسین جو کہے گا محمد ہی کہے گا، حسین اپنی طرف سے کچھ نہیں کہے گا، جو محمد کہہ رہا ہوگا وہی حسین کہے گا، حسین کی اپنی مرضی نہیں ہے، محمد کی۔ جی معزز سامعین، ہم ایک مختصر سی بریک کے بعد آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر خدمت ہوئے، تو جو سوال کچھ رہ گئے تھے ان کے جوابات آپ کی خدمت میں گزارش کرتے ہیں، اور پھر آپ ماشاءاللہ عبادات کی طرف متوجہ ہو جائیے گا۔ اور سوال تھا کہ سائر البائر مولا کا لقب ہے، اس کا کیا مطلب ہے؟ دیکھیں دو لفظ ہیں، ایک منتقم، ایک ہے سائر، دونوں کا مطلب بدلہ لینے والا، لیکن تھوڑا سا فرق ان دونوں میں یہی ہے جو عرفاء نے لکھا ہے، وہ یہ فرماتے ہیں کہ منتقم وہ ہے جو چاہے تو خود بدلہ لے، چاہے تو کسی کو کہہ کے بھی بدلہ لے سکتا ہے، اس کو منتقم کہتے ہیں۔ سائر اسے کہتے ہیں، جو سائر البائر وہ ہوتا ہے جو خون کا بدلہ خود خون سے لے، اسے سائر البائر کہتے ہیں۔ یہ امام زمان علیہ السلام کا لقب اطہر ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس سوال تھا کہ اس رمضان میں امام کے لیے کون سا عمل کرنا چاہیے۔ دیکھیں 22 روزے تو گزار بیٹھے ہیں، آپ روزے رہ گئے صرف 7 یا 8، تو اب 8 روزوں میں 7 روزوں میں اگر آپ ہمت کر لیں تو کوئی بات نہیں، دیر آیا درست آیا۔ امام کے لیے کون سا عمل سر انجام دیں؟ میں تو کہوں گا روزہ بھی امام کے لیے رکھیں، سحری بھی امام کے لیے کریں، افطاری بھی امام کے لیے کریں، اور کسی کو کھانا کھلانا ہے تو وہ امام کے لیے کھلائیں۔ اور اگر آپ نے عبادات کرنی ہے تو خدا کی بارگاہ میں امام کے لیے ہی عرضی کریں کہ خالق ہم امام کے وفاداروں میں شمار کر، اور ہم امام کا سامنا کرنے کی طاقت اور توفیق عطا فرما، اور ہماری عبادات اگر تیری بارگاہ میں شرف قبولیت پا جائیں تو ہم امام کے
लश्कर में उनका साथ देने वालों में शुमार कर। उसके बाद हमारे पास एक सवाल आया था, इमाम की हुकूमत कितनी तवील होगी? इंशाअल्लाह बहुत तवील होगी, 1000 साल, 7000 साल, 9000 साल, 11000 साल, ये मुख्तलिफ रवायात में मुख्तलिफ लिखा है। लेकिन एक दुआ जो है ना, उसने आके बात को हमारे सामने खोल दिया कि जिसमें हम कहते हैं अल्लाहुम्मा कुल वली कल हज्जत इब्न अल-हसन अलस्करी अलैहिस्सलाम, जिसके आखिर में कहते हैं अर्ज़ा का तौअन व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला। तो जो ये तवीला है तो इंशाअल्लाह ये बहुत तवील है, सरकार की हुकूमत बहुत तवील होगी, और खुदा करे कि इतनी तवील हो कि आशिकों को मौका ही इतना मिलता रहे कि वो थकेंगे तो नहीं, आशिक हो और थक जाए, ये तो नामुनासिब सा होता है। आशिक बस जी भर के अपनी हुज्जत को देखते रहें, हुज्जत के कुर्ब में रहें और हुज्जत के हुक्म पे अमल करते रहें, बस खुदा करे ऐसा मौका मुयस्सर है। आगे सवाल ये है कि क्या औरतों को भी ख्वाब में इमाम की ज़ियारत होती है? बिल्कुल होती है, बल्कि औरतें तो इमाम की बेटियां हैं, बेटियों तो अपने बाबा को देखती हैं, लेकिन बेटियां थोड़ा सा अपने अंदर जब शुक्र लेके आएंगी, सब्र लेके आएंगी, क्योंकि मुकाबला होता है बच्चियों में, उसके पास है तो मेरे पास नहीं है, ये नाशुक्री की अलामत होती है। तो मैं तो अगले दिन भी दोस्तों को गुजारिश कर रहा था, मुकाबला करना है तो किसी के कपड़ों के साथ मत कीजिए, किसी की गाड़ियों के साथ मत कीजिए, किसी के घरों के साथ मत कीजिए, किसी के सोफ़ा सेट के साथ मत कीजिए, किसी के पर्दों के साथ मत कीजिए। ये मुकाबले जचते नहीं, अली वालों के लिए बनते नहीं। मुकाबला करना है तो ये कीजिए, फ़ला बंदा माशाल्लाह बड़ा सालेह है, फ़ला बंदा बड़ा नेक है, फ़ला बंदा अपने आप को इमाम की तरफ इतना मुतवज्जा कर रहे हैं, हम मुकाबला करते हुए इससे आगे बढ़ के दिखाएं। हम कोशिश करते हैं हम भी उस जगह पहुँच जाएँ जहाँ ये आहिस्ता आहिस्ता अपने आप को लेके जा रहे हैं या ये लेके जा चुका है, हम इससे भी आगे बढ़े ताकि हम भी इमाम के कुर्ब में वहाँ पहुँच जाएँ जहाँ इमाम हमारा मुंतज़िर भी है और हमारा मुंतज़र भी है। तो मुकाबला बनता है इस चीज़ का। तो बिल्कुल इमाम की ज़ियारत ख्वाब में हो सकती है। बेटियों को बाबा तो मिलते ही रहते हैं, क्यों नहीं हो सकती, लेकिन थोड़ा सा ये चीज़ें हैं ना। अच्छा, ये मर्दों के लिए भी हैं, ये ज़रूरी नहीं मैं बेटियों के लिए कह रहा हूँ। ये शुक्र वाला मामला है, ये सब्र वाला मामला है, ये हया वाला मामला है, ये दोनों के लिए है। उसके बाद हमारे पास सवाल आया था कि इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के जो ख़वास थे उनके हवाले से थोड़ा बताएं और उनका तारफ़ कराएं। सरकार के 4 ख़वास हैं और ये वो बाकमाल लोग हैं जो चुनाव हैं, इतने सारे लोगों में चुनाव हैं। मसलन मैं आपको एक ख़वास की बात बताता हूँ, आपको पता चल जाएगा वो उनका चुनाव क्या कमाल था। हुसैन बिन रो ये नौबख्ती कबीले के हैं। इस कबीले का जो सरदार है उनका नाम था अबू सहल नौबख्ती। ये नौबख्त कबीले के हैं। ए हुसैन बिन रो भी, मैं सिर्फ एक इमाम के सफ़ीर का, इमाम के ख़ास का मैं आपको ख़ास बात और ख़ास वाक़या बता रहा हूँ। तो अबू सहल नौबख्ती चूँकि कबीले का सरदार था, ये सारे मुहिब्बान आले मोहम्मद थे। चुनाव इमाम ने कर लिया हुसैन बिन रो का, और फिर अबू सहल नौबख्ती को किसी ने आकर कहा था कि अबू सहल नौबख्ती, चूँकि तुम कबीले के सरदार भी हो, कबीले के बड़े भी हो, इमाम ने तुम्हें छोड़ के तुम्हारे कबीले के एक फ़र्द का इंतखाब कर लिया। तो आगे से उन्होंने बड़ा प्यारा जवाब दिया था। उन्होंने कहा था हुज्जत खुदा मालिक होते हैं, आका होते हैं, सरदार होते हैं, शहनशाह होते हैं, मौला होते हैं, वो जैसे मुनासिब समझें, जिसके लिए पसंद फरमाएं। मैं कौन होता हूँ मैं अपना मशवरा दूँ कि मौला नहीं उसको नहीं, मुझे बना लेना चाह। उन्होंने कहा नहीं, हुसैन बिन रो यकीनन मारिफत में मुझसे बुलंद है। तो उनका ये जुमला हमारे लिए बेहतरीन एक नमूना है। अगर हम भी इस चीज़ को अपने अंदर उतार के और इस पर थोड़ा सा गौर फ़िक्र कर लें तो पता चल जाएगा इमाम के ख़वास की कैफियत क्या थी। तो इसी तरह 4 ख़वास से मैंने आपको बताई, उनकी खसूसियात क्या होंगी। आप एक से महसूस कर लें कि क्या क्या खसूसियात होगी। बल्कि मैं मीडिया टीम को कहूँगा किसी दिन एक प्रोग्राम रखें और इंशाअल्लाह इमाम के ख़वास पे बात करेंगे। ये 4 जो सफ़ीर थे, जो ग़ैबत सुग़रा में रहे, कितना कितना अरसा रहे, कितना टाइम था उनके पास, क्या क्या करते रहे, अहकामात कैसे थे उनके पास, इमाम के लोगों के क्या क्या वो मामलात इमाम तक पहुँचाते थे और इमाम की बातें लोगों तक पहुँचाते थे। और फिर इन प्रोग्राम में मैं तौक़ियात मुबारका भी गुजारिश करूँगा जो इमाम ने एहसान फरमाते हुए फरमाई थी कि लोगों तक पहुँचा दीजिए। इंशाअल्लाह इस पर भी बात करेंगे। उसके बाद हमारे पास एक सवाल आया था कि कुरान में आयत के मुताबिक ज़मीन के वारिस सालिहीन हैं, तो ये सालिहीन कौन लोग हैं? देखिए, हम नमाज के तशहद में सलाम करते हैं, अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन, हम पर सलाम और साले बंदों पर सलाम। तो ऐसे तो है ना बाकमाल साले बंदे जिनका तशहद में सलाम करना हमारे लिए लाजिम है,
جن پر تشدد میں سلام کرنا ہمارے اوپر ضروری ہے۔ صالحین ہیں کون؟ میں صالحین کے لیے، ویسے تو یہ ایک علیحدہ بہت بڑا ٹاپک ہے قرآن کی روح سے، معصوم کے فرمان کی روح سے، بس میں صرف ایک چیز کے ذریعے آپ تک بات پہنچانے کی کوشش کرتا ہوں۔ آپ ماشاءاللہ صاحبان اشارت ہیں اور پہنچ جائیں گے۔ اپنے زمانے کے امام کو ایک لقب سے ہم سب پکارتے ہیں، السلام علیکہ یا ابا صالح۔ اب آپ خود محسوس کر لیں، جن کے بابا ابا صالح ہوں، صالحین کے بابا جن کے امام زمانہ ہوں، وہ صالحین کیسے ہوں گے؟ یقیناً وہ مطیع افراد ہوں گے، اطاعت والے ہوں گے، شکر والے ہوں گے، صبر والے ہوں گے، حیا والے ہوں گے، پاکیزہ ہوں گے، غیبت سے بچے ہوں گے، گنوں سے بچے ہوں گے، برائیوں سے، گناہوں سے، غلاظتوں سے اپنے آپ کو توفیق مانگ کے بچایا ہوگا۔ تو یہ وہ صالحین لوگ ہیں۔ اس کے علاوہ بہت ساری تعریفیں بنتی ہے، اتنا اس سوال پہ اور فرما لیجئے گا۔ اس کے بعد ہمارے پاس سوال آیا تھا کہ ظہور کے بعد 9 انسان بدل جائیں گے، تو رجت کا وقت کب شروع ہوگا، توبہ کا دروازہ کب بند ہوگا؟ یقیناً رجت کے بعد ایسی نو بدل جائے گی کہ خدا ایک ایک چاہنے والے کو ہزار بیٹا بغیر انسانی طریقے سے بافرمان معصوم خدا عطا کرے گا۔ تو نو تو بدل ہی جائے گی۔ پھر یہ ہے کہ رجت کا وقت کب شروع ہوگا؟ انشاءاللہ بہت جلد۔ متوقع ظہور، ہر محب آل محمد اس وقت موجود ہے کہ بس ابھی آنے والے ہیں، بس وہ آنے والے ہیں، بس بہت قریب ہے ان کا آنا، بس وہ آنے والے ہیں بہت جلد۔ اور ہاں، توبہ کا دروازہ کب بند ہوگا؟ جب ظہور کا اعلان ہو گیا تو پھر توبہ کا دروازہ تو بند ہو ہی جانا چاہیے۔ اور ہاں، ان کے لیے بند نہیں ہوگا جو غیر مسلم لوگ ہیں، ان کو حجت تمام کرنے کے لیے حجت خدا ضرور احسان فرمائیں گے۔ باقیوں کے لیے تو بند ہو جانا چاہیے، ان کو موقع تھوڑا ملے، بہت بڑا موقع ملا ہے، اگر اس کے باوجود وہ غور نہ کریں تو پھر مقدر کی بات ہے، نصیب کی بات ہے۔ تو معزز سامعین، آپ سب کا بہت شکریہ، آپ نے بڑے اچھے سوالات اور بڑی پیاری گفتگو کی، اور میں ایک ایک کا نام لوں گا تو کوئی یہ نہ ہو کوئی رہ جائے، تو یہ نہ محسوس کرے کہ سید نے میرا نام نہیں لیا۔ آج کے جو پروگرام میں کالز آئی تھیں مجھے یاد ہے، جوتی صاحب ہیں، امتیاز صاحب ہیں، صابر صاحب ہیں، کافی سکندر صاحب ہیں، کافی اچھی کالز آئیں۔ آپ نے بڑی اچھی گفتگو کی، بڑی اچھی باتیں کی، بڑے اچھے مشورے دیے، بہت دعائیں دی۔ ہم آپ سب کے شکر گزار ہیں اور امید کرتے ہیں آپ ضرور شیئر ضرور کریں گے۔ تو آج کی شب میں سوچ رہا ہوں ہم سب دعا کے ہاتھ اٹھاتے ہیں بارگاہ خداوندی میں۔ پروردگار عالم، مالک ارض و سما، مالک کون و مکان، ہمارے کمزور ہاتھ تیری بارگاہ میں عرض دراز ہے۔ خالق، ہمارا تیرے اور تیرے پیاروں کے سوا کوئی بھی نہیں ہے۔ خالق احسان فرما، جو تو نے ہم پہ احسان فرمایا ہے، یہ پیارے عطا کیے ہیں، ان پیاروں کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما۔ پروردگار ان پیاروں کے وفاداروں میں شمار فرما۔ پروردگار ان پیاروں کے شانہ بشانہ کھڑے ہو کر ان کے حکم پہ اطاعت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ پروردگار ہمیں نفس کی غلامی سے آزاد فرما۔ پروردگار اس نفس نے ہم پہ بڑا ظلم کیا، ربنا ظلمنا انفسنا، خالق اس نفس نے ہم پہ بڑا ظلم کیا، خالق اس نفس کے چنگل سے ہمیں آزاد فرما۔ ہمارے جسموں پہ ضمیر کی حکومت کو قائم فرما۔ پروردگار ہمیں قرب امام الزمان عطا فرما۔ پروردگار ہمیں امام کے جانثاروں میں، وفاداروں میں، سامنا کرنے والوں میں شمار فرما۔ پروردگار عالم، جو روح زمین پہ اس گھر کے چاہنے والے بیمار ہیں، برکت امام زمان علیہ السلام سے شفا اس لیے عطا فرما تاکہ وہ ٹھیک ہو کے حجت کے ظہور کی راہ ہموار کر سکے۔ پروردگار جو اس وقت روح زمین پہ تنگ دست ہیں، امام زمان علیہ السلام کے وجود اقدس کی برکت سے ان کی تنگ دستی دور فرما تاکہ ان کی تنگ دستی ٹھیک ہو جائے اور وہ اپنی زندگی بقیہ جو بچی ہے وہ امام کے ظہور کی راہ ہموار کرنے میں خرچ کر سکے۔ پروردگار ہم سب کو دنیا میں آ کے دل کی آنکھیں کھلوانے کی توفیق عطا فرما۔ یہ کہتے ہوئے نہ چلے جائیں یہ ہمارے، ایک دفعہ یہ بھی کہہ دے تو بھی ہمارا ہے، تو بھی ہماری ہے۔ اور پروردگار اس سب ہم اپنے جانے والوں کو بالکل نہیں بھولیں گے، جہاں جہاں دفن ہیں، سادات مومنین، مرد عورتیں جہاں جہاں دفن ہیں، پروردگار جب تیری حجت کا ظہور ہو، قبروں سے کفن جاڑتے ہوئے سب لشکر امام میں شمار ہو۔ پروردگار امت کے گناہ معاف فرما۔ پروردگار اسلام کا بول بالا فرما، اسلام کو غلبہ عطا فرما، حق کو غلبہ عطا فرما۔ پروردگار روح زمین پہ جہاں جہاں مظلوم اور دکھی ہیں ان کی داد رسی فرما امام کے ظہور کی صورت میں۔ پروردگار حق کو فتح و کامیاب فرما، نصر من اللہ و فتح قریب۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم بقائمہم، اجل اللہ تعالی فرج شریف۔